सबसे पहले तो मैं आईपीएस का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे वापस एकेडमिक्स के एक इम्पॉर्टेंट काम में वापस डाल दिया, और खासकर क्योंकि मैंने कुछ तकरीबन 50-60 अंदर स्टूडेंट्स को एमएस और पीएचडी करवाया है, तो मुझे आपके चेहरे देखकर लग रहा है वो जो फिक्र होती है ना यार, वो इतने चैप्टर हो गए, उतने चैप्टर हो गए, टॉपिक मिल गया, एडवाइज़र मिल गया, यू नो, और इतना टाइम रह गया, ये मसाइल बड़े सीरियस होते हैं, और इसलिए ये सोचना कि किस चीज़ पर रिसर्च किया जाए बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। अब आजकल जिस तरीके से व्हाट्सएप के ऊपर डिस्कशंस चल रही होती हैं तो बहुत से आइडियाज आ रहे हैं, मिसाल के तौर पर कल हाउसिंग प्रोजेक्ट इंट्रोड्यूस हुआ है तो बहुत से क्वेश्चन आते हैं कि ये कैसे घर होंगे, एनर्जी एफिशिएंट होंगे, इम्पोर्टेड मटेरियल होगा, बनाएगा कौन, पैसा कहाँ से आएगा, गवर्नमेंट कह दिया हम एक पैसा नहीं देंगे, वो जो बनाने वाला है वो कहता है मैं एक पैसा नहीं दूंगा, तो फिर कौन बनाएगा, कौन पैसा लगाएगा, तो ये एक बहुत बड़ा पॉलिसी इशू है कि वो घर का क्या, पहली बात है बनेंगे कैसे, और अगर बन जाएंगे तो वो किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होंगे, मुझे 10 लाख के घर में घुसा दें और उसके बाद मेरे को महंगा नहीं निकलता, तो मैं तो गरीब आदमी हूँ, मुझे तो प्राइम मिनिस्टर ने दिया तो वो क्या होगा, तो ये सारे फिनोमेना इसके ऊपर बहुत रिसर्च की ज़रूरत होती है। तो हम लोगों के ज़हनों में बहुत से ख्याल आते हैं, और मैंने बहुत से स्टूडेंट्स को देखा और आप भी उनमें शामिल होंगे कि जो पाकिस्तान के लिए कुछ करने का दर्द रखते हैं, और हम जब दर्द रखते हैं तो हम फिर वहीं काम कर सकते हैं जिस एरिया में हमारी एक्सपर्टीज होती है, वो करना भी वहीं चाहिए, मतलब ठीक है दरख्त लगाने के लिए एक्सपर्टीज नहीं चाहिए, तो वो तो मैं आपको कहूँगा कि अभी मैं एक पौधा लगा के आया हूँ एक तकरीब में, तो मैं आपसे ये कहूँगा कि दरख्त तो हफ्ते में एक लगा देना चाहिए, उन्हें भी कोशिश नहीं करता, लेकिन ये तो एक्सपर्टीज नहीं चाहिए दरख्त, ठीक है थोड़ी सी एक्सपर्टीज उसमें है लेकिन ज़्यादा नहीं है, आप लगा सकते हैं जाकर मुड़ के देखेंगे तो पता चल जाएगा कि लगाया कि नहीं लगा, दोबारा लगाना पड़ेगा या पानी देना पड़ेगा, लेकिन जो आपकी अपनी फील्ड है उसमें आप पाकिस्तान के लिए बहुत सिग्निफिकेंटली कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, और वो कंट्रीब्यूट इस तरीके से कर सकते हैं कि उन एरियाज़ को आप हाईलाइट करें, वो एरियाज़ आप देखें, और सोचते रहते हैं हम लोग तालीम के दौरान भी आपको बहुत से ख्याल आते हैं कि यार ये चीज़ ऐसे हो सकती है, ऐसे हो सकती है, और हम स्टार्ट करते हैं आमतौर पर रिकमेंडेशन से, कि मिसाल के तौर पर आजकल लोग बहुत से मशवरे दे रहे हैं नई गवर्नमेंट को कि भाई आपको ये करना चाहिए, आपको ये करना चाहिए, आपको इंडिया के साथ पॉलिटिक्स की बात आती है, इंडिया से कैसे डील करना है, उस पर 10 मशवरे आते हैं, लेकिन एक्चुअली उस ठीक है रिकमेंडेशन को आप सामने रखते हैं तो फिर आपको बेसिकली जस्टिफाई करना होता है अपनी रिसर्च से, रिव्यू ऑफ लिटरेचर जो है उसका एक फंडामेंटल रोल है, वहीं से बात शुरू होती है, वहीं पर बात ख़त्म हो जाती है दुनिया की, तो इस वजह से आप ये समझें कि रिसर्च बनाते वक्त ये मॉडल शॉटल ये वो चीज़ें जो है इससे ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं, आप लिटरेचर को ही पढ़ना शुरू करेंगे तो आपको रास्ता खुद ही मिल जाएगा, पहली बात तो ये बड़ी दुनिया है। दूसरी बात ये है कि मैंने भी बहुत सी रिसर्च करवाई है और मैंने एक चीज़ महसूस किया है कि कुछ चीज़ें मैं मिस करता रहा हूँ, मिसाल के तौर पर मेरी रिसर्च के अंदर रिग्रेशन एनालिसिस ज़्यादा इस्तेमाल हुई, और रिग्रेशन एनालिसिस इसलिए इस्तेमाल हुई कि मैंने अपनी रिसर्च में एमफिल के स्टेज पर रिग्रेशन एनालिसिस किया था, वो मुझे आता था, वो मुझे वो आसान लगता था, वो मुझे पढ़ाना भी आसान लगता था, और मेरे स्टूडेंट्स ने फौरन ग्रैब किया और फौरन इस्तेमाल किया। आज मैं बहुत सी स्पेशली मैनेजमेंट साइंस की रिसर्च में बहुत देता हूँ, सोशल साइंस की रिसर्च में देख रहा हूँ कि पाकिस्तान में एक अच्छा खासा ट्रेंड है, जो ऐसे ही होता है कि मेरे स्टूडेंट्स ने आगे रिसर्च कराई वो भी उस तरह महसूस कर रहे थे, तो अच्छा खासा ट्रेंड है कि रिग्रेशन एनालिसिस का, क्योंकि रिग्रेशन एनालिसिस में मुख्तलिफ किस्म की जो असम्पशंस चेंज होती रही हैं, लेकिन जो चीज़ मुझे महसूस हो रही है कि रिग्रेशन एनालिसिस एक शॉर्टकट है, कि आपने तो पेपर लिखना है, आपने मालूम करना है कि यार किस वेरिएबल का इस वेरिएबल के साथ रिलेशन कैसे निकालें, तो एक सिंपल सी मेथडोलॉजी है कि रिग्रेशन एनालिसिस को डिपेंडेंट वेरिएबल इंडिपेंडेंट वेरिएबल रिलेशन बनाया और जनाब वो आपकी मेथडोलॉजी आ गई, या सबसे आसान तरीका जो मैं सजेस्ट करता रहा हूँ और बड़ा अच्छा तरीका है कि ऑस्ट्रेलिया में एक पेपर छपा, आपने वो मॉडल उठाया, देखा पाकिस्तान में ये लग सकता है कि नहीं लग सकता, अगर वेरिएबल्स आपको वही मिल गए जो उसके हैं तो आपने उसी मॉडल को भी टेस्ट कर लिया,
हाँ अगर वो किसी अच्छे किसी रिसर्चर का था तो डायरेक्टली आपने रीटेस्ट कर लिया तो ये बड़ा आसान हो गया कि आपका मॉडल टेस्ट हो गया कंपेरिजन हो गया उसका ऑस्ट्रेलियन मॉडल के साथ और उसमें ऑथेंटिकेटेड हो गया कि देखें उसने कहा ये रिजल्ट निकले मैंने पाकिस्तान के डेटा के ये रिजल्ट ये सबसे आसान रिसर्च है। हाँ अगर आपने सोचा कि मैं इस मॉडल को चेंज करूँ वो फिर इजाज़त नहीं है। अगर आपने चेंज करना है तो उसके लिए बहुत बड़ा थ्योरेटिकल ग्राउंड चाहिए फिर वो रिसर्च नहीं होगी फिर ये आपकी नई रिसर्च शुरू होगी तो उसके लिए आपका लिटरेचर रिव्यू भी डिफरेंट होना चाहिए। ये एक पता आसान तरीका है लेकिन जो सबसे अहम रिसर्च आ रही है वो है थ्योरेटिकल मॉडलिंग जिसमें क्वांटिटेटिव डाटा नहीं है थ्योरेटिकल। अगर आपने लाइवलीहुड की बात करनी है कि इस इन्वेस्टमेंट से लाइवलीहुड में क्या इजाफा होगा तो वहाँ पर नंबर्स कम आएंगे पर कैपिटा इनकम किसी हद तक थोड़ा बहुत आ जाएगा या कुछ किस्म का यू नो लोकल अगर कोई सर्वे से इनकम का पता चलेगा लेकिन आपको लाइवलीहुड को डिफाइन करना पड़ेगा कि यार लाइवलीहुड क्या है किसके घर में बिजली आ गई है वो लाइवलीहुड इम्प्रूव हो गया है किसी घर में नलका आ गया है वो लाइवलीहुड इम्प्रूव हो गया है किसी के घर की सड़क बन गई है वो लाइवलीहुड इम्प्रूव हो गया है किसी के महल्ले में एक प्राइमरी स्कूल बन गया है ये सारी चीज़ें तो वो एक वो एग्जैक्टली नंबर्स नहीं होते बल्कि वो डिस्क्रिप्टिव किस्म का एनालिसिस होता है और वो मेरे ख्याल में पाकिस्तान में अच्छी खासी हुई है। हम कुछ थोड़ी सी बात पब्लिक पॉलिसी के बारे में करेंगे क्योंकि पब्लिक पॉलिसी एक वो एरिया है जहाँ पर हम डायरेक्टली गवर्नमेंट के साथ इन्वॉल्व हैं और गवर्नमेंट के अंदर मैं आपको फ्रेंकली बताता हूँ प्लानिंग कमिश्नर रहने के बाद मैंने महसूस किया कि गवर्नमेंट के अंदर कैपेसिटी पब्लिक पॉलिसी बनाने की नहीं है। ये बड़ी सीरियसली पब्लिक पॉलिसी कैपेसिटी नहीं है और कैपेसिटी क्यों नहीं है मैं बड़ा खुल के बात करूँगा मैं गवर्नेंस रिफॉर्म पर काम करता रहा हूँ हमारे सिविल सर्विस की ये ट्रेनिंग की नहीं है कि पब्लिक पॉलिसी है। मैं ये नेशनल स्कूल ऑफ नेशनल मैनेजमेंट स्कूल जो है उसमें जाता हूँ एक दिन दो घंटे का या तीन घंटे का लेक्चर होता है पब्लिक पॉलिसी का उनका और वो एक्सपर्ट्स बन के चले जाते हैं मेरे तीन घंटे का लेक्चर सुन के और यही उनकी ओरिएंटेशन है। बीए के बेस के ऊपर उनका सीएसएस का एग्जाम हुआ बुनियादी तौर पर बीए के बेस पे ठीक है कई उन्होंने प्राइवेट एमए कर लिया किसी एमए पश्तो किए हुए एमए पंजाबी किए हुए लेकिन बीए के बेस पे एग्जाम होता है ओवर लाइफ आप कह रहे थे कि जी तुम पाकिस्तान तुम्हारे हवाले जैसे भी पाकिस्तान के चला तो नतीजा यही है कि पॉलिसी एरिया में हम बहुत कमजोर हैं। डॉक्टर इशद हुसैन ने अपनी किताब में जो गवर्नेंस पर लिखा जिस पर मैंने काफ़ी उनको क्रिटिकल नोट भेजा उन्होंने जवाब नहीं दिया उसका लेकिन वो क्या उन्होंने लिखा हुआ था कि जी सिविल सर्वेंट्स 50s में बहुत अच्छी थी उसके बाद सिविल सर्विस की क्वालिटी गिर गई क्योंकि भुट्टो ने यह किया। मैंने उनको लिखा कि सिविल सर्विस आपकी 50s में तो ज़्यादा नालायक थी क्योंकि 50s में जब माइग्रेंट्स आए थे इंडिया से और उनकी क्या कहते हैं क्लेम्स थे प्रॉपर्टी देने के तो इन्होंने 20-20 साल तक क्लेम्स नहीं किए बल्कि कई बेचारों को क्लेम्स मिले ही वो मर गए तो वो बेसिकली सिविल सर्वेंट्स हमारी जो बरतानिया ने बनाई थी ना जब वो आज़ाद हुई तो वो फिर खुद अंग्रेज़ बन गए अंग्रेज़ के पहले गुलाम थे फिर अंग्रेज़ खुद बन गए तो वो आज तक वही चल रहा है। सिविल सर्वेंट सिविल अभी मुझे जो फ़ोन आया था वो नेशनल स्कूल ऑफ पब्लिक पॉलिसी में अगले हफ्ते में तो नेशनल स्कूल ऑफ पब्लिक पॉलिसी लाहौर जो है उसने आज भी आप जाएँ तो वो जूते तमका के एहसास दिलाते हैं कि तुम अलीड क्लास हो तो आज वहाँ जाए एक अजीब माहौल है। मैं चूँकि फ्रीक्वेंटली जाता हूँ मैं उनकी बोर्ड पे भी हूँ तो वो वहाँ पर एक माहौल है कि वहाँ पर जो भी चपरासी है वो आपको देखता है कि ये कौन से बैच का है ये डीएमजी का है कि नॉन डीएमजी का है और उसी तरीके से आपसे ट्रीट करता है उस तरीके से बल्कि बाद में क्वेश्चन सर आप कौन से बैच के मैंने आपको पहले कभी देखा नहीं यू नो साथ ही मुझे एहसास दिलाता है कि तुम वो नहीं हो जो यहाँ आने वाले लोग तो वो एक क्लास उन्होंने बनाई है उस क्लास की वजह से उनको सीखने का शौक भी नहीं है और सीखने का तरीका भी नहीं है क्योंकि उनके जो कोर्सेज होते हैं वो उस तरीके से नहीं मैं काफ़ी क्रिटिकल हूँ और वो बाद दफ़ा रिएक्शन में मुझे मतलब निकाल देते हैं फिर कोई और आके फिर डाल देता है कहते नहीं यार ज़रूरी है सो तो पब्लिक पॉलिसी जो है बेसिकली वहाँ पर बड़ी कम है लेकिन प्रॉब्लम एक और भी है आप एक्सपर्ट बन के पब्लिक पॉलिसी की आप प्लानिंग कमीशन जा कहते हैं कि मैं आपकी पब्लिक पॉलिसी ठीक करता हूँ वो कहते हैं ओवर यू या बड़ा आराम से बिठा के चाय बना के कहेंगे जी बिल्कुल ठीक है और उसके बाद आपको कभी बुलाएंगे नहीं ये भी प्रॉब्लम है। तो वो हर चीज़ इस तरह अनफॉर्चुनेटली इस तरीके से हो गई है
کے باوجود ہمارے ملک میں پبلک پالیسی کے بہت سے 12 ڈپارٹمنٹس ہیں جو پبلک پالیسی میں ماسٹرز اینڈ پی ایچ ڈی کرواتے ہیں. ہر یونیورسٹی کے اندر کچھ نہ کچھ کورس پبلک پالیسی کے ہونے کے باوجود اتنا کچھ پڑھنے کے بعد ہمارا پبلک ایڈمنسٹریشن کا ڈپارٹمنٹ ہے بہت سی یونیورسٹیز میں, پنجاب یا پہلی یونیورسٹی بھی ہے, کراچی یونیورسٹی اور بھی کوئی پنجاب یونیورسٹی بھی ہے, ان سب کے باوجود آپ کا پبلک ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ بہت ویک ہے کیونکہ آپ کا رول وہاں نہیں ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے ریفارمس کے پوائنٹ آف ویو سے کہ پاکستان میں یہ ریفارمس کی سخت ضرورت ہے جو ابھی تک نہیں ہو سکتی. میں تھوڑا سا بریفلی آپ کو پبلک پالیسی کے بارے میں بات کروں گا تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے. میرے خیال میں آپ لوگ ماشاء اللہ پہلے آپ نے پڑھا ہوا ہے اس کے بارے میں, تو مطلب کیوں آپ نے پبلک پالیسی کے بارے میں کورسز دیا ہو, کوئی ہے جس نے کبھی کوئی کورس نہ کیا ہو, ہاتھ کھڑا کرے سب نے کورس پڑھا ہو. ویری گڈ, ویری گڈ. سو میرے خیال میں اگر میں راؤنڈ ایسے نہیں, میں کہہ رہا ہوں کس نے کورس نہیں پڑھا وہ ہاتھ کھڑا کرے. اچھا چلو دو چار ہے. ٹائم جتنا ہے اس حساب سے کہ جب فیڈرل گورنمنٹ نے کوئی کام کرنا ہوتا ہے, کوئی پرابلم سالو کرنا ہوتا ہے, تو اس وقت ان کو پبلک پالیسی کی ضرورت پڑتی ہے. یہ بیسیکلی سسٹم آف لا, ریگولیٹری میجرز, کورسز آف ایکشن, فنڈنگ پرائیورٹیز کنسرننگ اے گیون ٹاپک پرمنٹڈ بائی اے گورنمنٹ اینٹیٹی آر اٹس ریپرزنٹیٹیوز. یار کیسے لا اور کتنا فائنینس لگیں گے, ریگولیشنز کیا ہوگا وغیرہ وغیرہ, اس کی میں اب آپ کے ایگزامپل آگے دوں گا تو آپ کو زیادہ کلیئر ہوگا. میں اس باقی ایگزامپلس کو لاسٹ ریفرنس پالیسی از نارملی امبوڈیڈ ان کنسٹیٹیوشنز لیجسلیٹو ایکٹس اینڈ جوڈیشل ڈیسیژنز. پبلک پالیسی کو ہمیشہ کنسٹیٹیوشن ڈالا جاتا ہے تاکہ اٹ شڈ گیٹ یو نو اسٹرینتھ کہ وہاں سے اس کو اپلائی کرے. ہمارے بہت سے پبلک پالیسیز پہ ڈالی ہوئی ہیں لیکن اس کے باوجود وہ امپلیمنٹ نہیں ہو پاتی کیونکہ آپ نے پالیسی تو بنا دی, پالیسی امپلیمنٹ کرنے والے بندے کو تربیت نہیں دی کہ پالیسی کیسے امپلیمنٹ کرے. اس وجہ سے ہوتا ہے. میں آپ کو چھوٹی چھوٹی بہت سی مثالیں دوں گا. مثال کے طور پہ آپ اسلام آباد کا ٹریفک دیکھ لیں, لاہور پشاور کراچی چھوڑ لیں, وہاں تو خیر بہت پرابلم ہے. اسلام آباد کے اندر ٹریفک کے سگنلز کے ٹائمنگس کا پتہ نہیں لگتا, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے, سڑکوں کی لائنیں جو ہیں کہیں عجیب ہی قصہ ہے کہ ایک گاڑی کے لیے آپ نے 15 فٹ کی جگہ چھوڑی ہے, دوسری گاڑی کے لیے آپ نے 8 فٹ کی جگہ چھوڑی ہے. سڑک کے کنارے پہ ایک یلو لائن لگی ہوتی ہے. یلو لائن دنیا بھر میں میں بڑا اس کو آبزرو کرتا رہا ہوں, دبئی میں بھی دیکھا ہے, امریکہ میں بھی دیکھا ہے. یلو لائن دو پرپز ہوتے ہیں, جہاں بڑی سڑک ہوتی ہے وہاں یلو لائن لگا کے وہ جگہ چھوڑی جاتی ہے, وہ ایمرجنسی کے لیے کہ اگر کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے تو اس سڑک سے ایمبولینس یا کوئی اور چیز جا سکے, اس وقت کسی قسم کی گاڑی کھڑی کرنے کا کسی کی اجازت نہیں ہو. اور جہاں پر ریزیڈینشیل ایریا ہوتا ہے تو یلو لائن کا مطلب ہے یہ پارکنگ ایریا. تو آپ اگر اسلام آباد دیکھو, بڑا انٹرسٹنگ بات ہے, چوک کے اندر بھی انہوں نے یلو لائن بنائی ہوئی ہے پوری, تقریباً 8 فٹ 10 فٹ چھوڑا ہوا ہے. سو اس قسم کے بہت سے مسائل ہیں. وجہ بیسیکلی ہے کہ وہ پبلک پالیسی کا جو ڈیسیجن میکر ہے وہ بیسیکلی موجود نہیں ہے, پالیسی میں بھی موجود نہیں. یہ دیکھیے ایک لسٹ آف پالیسی ہے, آپ نے اس کے اوپر بہت کچھ سنا ہوگا لیکن میں آپ کو ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں میں نے ایکچولی پالیسی صرف ایک گورنمنٹ کی میکرو اور کیا کہتے ہیں پولیٹیکل پالیسی نہیں ہے بلکہ ہر قسم کی پالیسی. مثال کے طور پہ اکنامک پالیسی, اکنامک پالیسی میں یہ ہے کیا ہم ایکسپورٹ اورینٹیڈ ہوں گے یا امپورٹ سبسٹیٹیوشن ہوں گے, ایک براڈلی اس طریقے سے. کیا ہم لیبر انٹینسو ٹیکنیک سے استعمال کریں گے یا کیپٹل انٹینسو ٹیکنیک. لیبر انٹینسو مطلب کیا ہم اب زیادہ لیبر استعمال کریں گے پل بنانے کے لیے یا مشینیں استعمال کریں گے. پالیسی کون چاہیے جو کہ ابھی ہمارے نہیں ہے, جو سڑکیں بن رہی ہیں جس طرح ہو گیا سوچا کسی نے نہیں. فسکل پالیسی, ٹیکسیشن, ٹیکسیشن ایک سورس ہے ریونیو کلیکٹ کرنے کا, اور دوسرا ٹیکسیشن جو ہے کسی چیز کو انکریج اور ڈسکریج کرنے کا. مثال کے طور پہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ زمین کم ہے اور لوگ چار چار کنال کے بنگلے بنا رہے ہیں اور ان کو چاہیے کہ ایک کنال کے گھر یا 10 مرلے کا گھر بنائیں, تو 10 مرلے سے اوپر والے جتنا ہے گھر بنانے والوں پر ٹیکس آپ زیادہ کر دیتے ہیں. آپ کے بجلی کے بل کے اندر جس طریقے سے وہ ہوتا ہے آپ کا جس کا سلیبس ہوتے ہیں, اسی طریقے سے ڈسکریج کرنے کے لیے
तो फिस्कल पॉलिसी इज ऑल दैट टैक्सेशन पॉलिसी कि किस किस्म के टैक्स कहाँ लगाए जाते हैं. इंडस्ट्रियल पॉलिसी पाकिस्तान की बहुत अहम है. क्या हम लार्ज स्केल में जाएंगे, क्या हम स्मॉल स्केल में जाएंगे, क्या हम लेबर इंटेंसिव में जाएंगे, क्या हम टेक्नोलॉजी इंपोर्ट करने में जाएंगे. इंडस्ट्रियल पॉलिसी में हम कह सकते हैं कि क्या हम इंडस्ट्री पाकिस्तान भर में स्प्रेड करेंगे या इंडस्ट्रियल जोन क्रिएट करके, मतलब कहेंगे कि कराची जो है वो इंडस्ट्रियल एरिया होगा जी, बाकी पाकिस्तान इंडस्ट्रियल एरिया नहीं होगा. दूसरा ये कि नहीं सारे पाकिस्तान में इक्वली करो, क्योंकि कराची करने से फायदा ये ट्रांसपोर्टेशन कास्ट कम होगी, पोर्ट से डायरेक्ट जाएगा. इस किस्म की जो डिसीजन है वो पॉलिसी है. पॉलिसी का मतलब यह है कि आपकी एक थिंकिंग है और वो थिंकिंग आपने जो बनानी है वो इस बेस से बनानी है कि शॉर्ट रन में और लॉन्ग रन में हाउ इट इज गोइंग टू बेनिफिट पाकिस्तान इकोनॉमिकली फाइनेंशियली. इसी तरीके से इन्वेस्टमेंट, अगर आपने पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना है तो गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी है. वो चाहती है कि हर पाकिस्तानी इन्वेस्ट करे तो फिर, और कम से कम 5 लाख रुपये इन्वेस्ट करे तो 5 लाख तक आप टैक्स फ्री कर देते हैं. इन्वेस्टमेंट पॉलिसी ये होगी, 5 लाख के ऊपर होगा तो फिर टैक्स लगेगा. मॉनेटरी पॉलिसी बहुत इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान, प्रैक्टिकली फिस्कल पॉलिसी में कम चल रहा है, मॉनेटरी पॉलिसी पर ज़्यादा चल रहा है. फिर आपके टैक्स पॉलिसी, एग्रीकल्चर पॉलिसी, एजुकेशन पॉलिसी. एजुकेशन पॉलिसी के बारे में आप कुछ कहेंगे जो बताएंगे क्या हो सकता है एजुकेशन पॉलिसी. Spending on education, very good. Currently, 2% भी काम कर रहे हैं और जितने भी developed countries हैं वो 5-6% करते हैं. ये education policy में आता है. Education system इस policy में आता है. Very good. Semester system आप कर रहे हैं और सबसे बात है कि आपका O level system आप करें या normal matric या किसी वाला system करें, ये policy के अंदर आता है. Reforms, करिकुलम उसमें आ जाता है. बड़ा अच्छा, वेरी इंपॉर्टेंट. प्राइमरी एजुकेशन के एनरोलमेंट के ऊपर पॉलिसी का बहुत बड़ा रोल है. आप सोलर से बनाते हैं, आप कोयले से बनाते हैं, आप हाइड्रोजन से बनाते हैं, क्योंकि हर एक की अपनी कॉस्ट है और हर एक की अपनी वो है. हाइड्रोजन का प्रॉब्लम यह है कि 10 साल में बनता है. सोलर का एडवांटेज ये है कि वो 1 साल में बनता है. हाइड्रोजन जो है इंडिजिनस टेक्नोलॉजी है, सोलर जो है इम्पोर्टेड टेक्नोलॉजी है, विंड जो है वो भी इम्पोर्टेड टेक्नोलॉजी है, वो 1.5 साल में बन जाता है. तो ये सारी जो है इसके ऊपर जब आप पॉलिसी बना रहे हैं तो आप ये सोच रहे हैं कि शॉर्ट टर्म में हमें क्या फ़ायदा है और लॉन्ग रन में क्या फ़ायदा है. आप मिसाल के तौर पे 1990, 1991, 1992, 1993 समथिंग लग जाए, उसमें IPPs आए, IPP मोड जिसको कहते हैं, जिसमें कि बाहर से इन्वेस्टर्स आए, उन्होंने हमें बिजली बना के दी और वो उन्होंने बनाई 15 साल और उन्होंने जो एग्रीमेंट्स किए वो ये कहा था कि जी जो रेट होगा फर्नेस ऑयल का उसी रेट के हिसाब से. उनको पता था कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ती रहती है. उसका नतीजा ये है कि वो जो बिजली बना रहे हैं वो बिजली बड़ी महंगी पाकिस्तान को पड़ती है. अब जो चाइनीज ने आगे प्लांट्स लगाए हैं और अब जो रिसेंटली 11,000 मेगावाट का एडिशन हुआ है और इस साल सबर हमारे लिए काफ़ी बेहतर गुजरा है पिछले साल के मुकाबले में, हम भूल जाते हैं वैसे बहुत जल्दी, बड़ा फ़र्क पड़ा है पिछले 2 साल के अंदर और इस साल में. तो वो जो बना है उसका भी एक बहुत बड़ी क्वेश्चन ये है कि मैंने चाइनीज एम्बेसडर को ये बात की, जो नया एम्बेसडर आया है, पहला एम्बेसडर आपने नाम ही बताया है, नया एम्बेसडर अभी नहीं है, उससे मैंने कहा कि ये आपने हमें बड़ी महंगी दी दी है. उसने मैंने कहा कि हमने आपको महंगी दी, आपने हमें बुला कर महंगी दी दी. तो मैंने कहा जी हमने आपको किस तरह से कहा जी, आपने एडवर्टाइज़ किया, कोई कंट्री नहीं आया इन्वेस्ट करने के लिए, आपने फिर एडवर्टाइज़ किया हायर रेट पे, कोई कंट्री नहीं आया करने के लिए, आपने थर्ड टाइम एडवर्टाइज़ किया कोई नहीं आया, हम आ गए. तो हम तो अभी भी दुनिया के रेट से आपको सबसे कम रेट पे दे रहे हैं. अब उसका रिलेशन ऑब्वियसली बहुत सी चीज़ों से मिलता है. मसलन अगर इस वक्त अपोजिशन लीडर जेल में गया है तो उसका इफेक्ट डॉलर मार्केट में पड़ा है. अगर आपका फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को खड़े खड़े कमा पर निकाल दिया है तो उसका आपकी फॉरन एक्सचेंज में पड़ा है. फायर से तो आप जितने भी हैं, मैं एक चीज़ आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इकॉनमी के लिए है वो स्टेबिलिटी और पीस है. आपके मुल्क में अमन हो, आपकी इकॉनमी एक स्टडीज पे चल रही हो और लॉन्ग टर्म पॉलिसीज हो तो इन्वेस्टर आता है, और इन्वेस्टर आता है तो एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होती है, इकॉनमी भी ग्रो करती है. मुझे याद है कि ये आपकी रिकॉर्ड है बेसिकली, आप इसकी ऐसी बात करके बात होता है. बोस्टन में मैं
رات کو جاب کر رہا تھا, اور جاب تو نہیں تھی لیکن میری رات کی ڈیوٹی تھی. تو میں نے دیکھا کہ میں پڑھ رہا تھا بیٹھ کے, پی ایچ ڈی کر رہا تھا, تو وہ وہاں پر بیٹھ کے پڑھ رہا تھا, کمپیوٹر پہ لگا ہوا تھا, تو پولیس کی نیٹوں کی بہت زیادہ مجھے ہوئی. تو مجھے اندازہ تھا کہ وہاں رات کو عام طور پہ ڈرنک ڈرنک کر کے آگے پیچھے لگا رہتا تھا, پولیس والے ان کو پکڑتے رہتے. لیکن جب بہت زیادہ لائٹیں آئیں تو میں نے کہا یار یہ کچھ زیادہ ہی لائٹیں ہیں. تو میں نے باہر دیکھا تو ایک دو گاڑیاں نہیں تھیں بلکہ کوئی 10-15 گاڑیاں تھیں پولیس کی. تو میں بڑا حیران ہوں کہ یار ادھر ہوا کیا, کتنی گاڑیاں آ گئیں. تو میں نکل گیا بلڈنگ سے باہر اور میں نے دیکھا کہ ٹینکس آ رہا ہے, اور ساتھ ہی وہ تھا اسٹیٹ ہاؤس ہمارے یہاں سمجھے کہ پرائم منسٹر سیکرٹری سمجھے, اس کے سامنے ایک ٹینکس کھڑا ہوا تھا. تو میں نے اس سے پوچھا کہ آفیسر وٹ ہیپننگ, تو اس نے کہا کہ سمبڈی پلانٹڈ اے بمب. تو پھر میں نے سیکورٹی سے ڈسکشن کی, تو اس نے مجھے کہا کہ میں 6 بمب ڈیفیوز کر چکا ہوں اس مہینے کے اندر. میں نے اگلے 3 دن ٹیلی ویژن تو چھوڑے, تمام اخبار چھان مارے, کسی اخبار میں اتنی سی خبر نہیں تھی کہ بوسٹن کے شہر کے اسٹیٹ ہاؤس کے سامنے ایک بندے نے بمب پلانٹ کیا. یہ کیوں نہیں ہوا؟ اس لیے کہ گورنمنٹ کی طرف سے یہ سختی ہے, اور یہ سختی اس طرح نہیں ہے کہ آرڈر ہے آرمی کا. گورنمنٹ نے کنسنسس جو الگ کیا ہوا ہے میڈیا کے ساتھ کہ دیکھو اگر ایک خبر چھپے گی تو ریئل اسٹیٹ کی ویلیو 10% گر جائے گی, انویسٹر 10% باہر نکل جائے گا, بزنسز ٹرانسفر ہو جائیں گے. پاکستان نے اس طرح کوئی سوچ ہی نہیں رہا. پالیسی کی بات نہیں, اس طرح یہ بھی پالیسی ہے نا کہ آپ کی کیا پالیسی ہونی چاہیے, کہ آپ کی کیا چیز ٹی وی پہ آنی چاہیے. یہاں تو پٹاخا پڑتا ہے تو پہلے خبر آتی ہے بم پھٹ گیا, 10 بندے مر گئے, پھر کہتے ہیں نہیں 9 مرے, پھر کہتے ہیں 8 مرے, پھر آخر میں کہتے ہیں نہیں نہیں وہ تو رکشے کا بیک فائر ہے. اٹس ویری کامن یہ ہوتا ہے. تو یہ جو یہ کیا ہے, یہ پالیسی کی ایبسنس ہے کہ اگر ایسا کیس ہو تو میرے خیال میں اگلے دن وہ جو میڈیا ہے اس کو 10 لاکھ روپئے جرمانہ ہو جانا چاہیے کہ تمہاری وجہ سے اکانومی کو 10 ارب روپئے کا نقصان ہوا ہے. ایکچولی 10 ارب کا ہو گیا ہوتا ہے, ہمیں نہیں پتا ہوتا. اب جس طرح آپ کا یہ ڈالر ایکسچینج گرا ہے تو اوور نائٹ 900 ارب روپئے آپ کے قرضے پڑ گئے. تو کیا ہوا, مطلب کچھ پکڑے کسی کو, کس کی وجہ سے ہوا یہ کام, سوچنے کی بات ہے نا کہ بھائی یار کون اس طریقے سے چل رہا ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اکانومی کس طرح چلتی ہے. آرام سے ایک کوئی بیان دے دیتا ہے کچھ بھی کر لو, تو اس کے نتائج جو آ رہے ہیں وہ ہم سب بھگت رہے ہیں بیسیکلی, اور مطلب ہم سب ہی بھگت رہے ہیں. نیوکلیئر پالیسی, رینیوبل انرجی پالیسی, فوڈ پالیسی, فارن پالیسی, فارن پالیسی بڑی امپورٹنٹ ہے. ہم کیا ہیں کیا نہیں ہیں, بڑی موٹی موٹی باتیں کرتے ہیں کہ جی امریکن گروپ میں ہیں, رشین گروپ میں ہیں, لیکن بہت سی مائنر چیزیں ہیں جو آپ کے مختلف کنٹریز کے بارے میں ہیں اور وہ آپ کے پاس ماشاء اللہ ایکسپورٹ کرتے ہیں. دے نو اٹ. ہیلتھ پالیسی, فارماسیوٹیکل پالیسی, ویکسینیشن پالیسی, ہاؤسنگ پالیسی, امیگریشن پالیسی, نالج پالیسی, لینگویج پالیسی. لینگویج پالیسی بڑی انٹرسٹنگ ہے پاکستان میں. سرکاری حکومت نے اعلان کیا ہوا ہے کہ کوئی کورسپونڈنس انگلش میں نہیں ہوگی, اردو میں ہوگی. اس کے باوجود تمام سرکاری ملازم جو آپس میں انگلش میں بات کر رہے ہیں, آتی کسی کو بھی نہیں ہے, انگلش کسی کو بھی نہیں آتی. میں بڑے کلین پہ دیکھا ہوں. کلائمیٹ چینج, اسٹیم سیلس, اسپیس ٹیکنالوجی, ٹیکنالوجی پالیسی, سوشل پالیسی, کلچرل پالیسی, ڈرگ پالیسی, ریفارم پالیسی, انکم پالیسی ایکسیٹرا. تو یہ پالیسیز 40-50 قسم کی پالیسیز ہیں جو گورنمنٹ کی گرد گھومتی ہے. آپ کے گھر میں کوئی پالیسی ہوتی ہے, آپ کی کیا پالیسی ہے بچوں کے بارے میں, پڑھانے کی پالیسی ہے اور کیا پالیسی ہے, شام کو واپس گھر آنے کی کیا پالیسی ہے, کتنے بجے تک واپس آ جائیں, جب ہم چھوٹے تھے تو ہوتا تھا کہ شام کی اذان مغرب کی اذان جو ہے وہ اگر اس کا دوسرا جو اللہ اکبر تک گھر میں نہ پہنچے تو پڑھائی ہو جاتی تھی. اور شروع میں ہم نے بھی کیا لیکن وقت کے ساتھ بچے اب یہ ہو گیا کہ رات اور دن کا فرق اسلامباد میں ایسا ایسا ختم ہوتا جا رہا ہے. مطلب ایک کلچرل فیملی کی پالیسیز ہوتی ہے, فیملی کی اور بھی بہت سی پالیسیز ہوتی ہیں, کس سے ملنا ہے کس سے نہیں ملنا, بعد میں بڑی غلط پالیسی ہے, کس سے لڑنا ہے, کس سے ضد کرنی ہے, کس سے جلن کرنی ہے, کس پہ یو نو کس کی گاڑی آئے تو وہ خراب کر سکے وغیرہ وغیرہ, اس قسم کی بہت چیز ہوتی ہے. لیکن یہ ہے بیسیکلی کہ اچھی پالیسی بھی ہو سکتی ہے, ہر ایک کی خوشی ملنا شامل ہونا چاہیے وغیرہ وغیرہ.
अब देखिए फॉरेन पॉलिसी में, फॉरेन पॉलिसी ऑन इंडिया में है की प्रेशर ऑन इंडिया फॉर लिबरेशन ऑफ कश्मीर, ये पॉलिसी हो सकती है और एक पॉलिसी हो सकती है कि नहीं यार कुछ भी ना करो, कश्मीरियों को कश्मीरियों के हाल में छोड़ दो, हैं मुसलमान लेकिन हमारी जिम्मेदारी नहीं है वरना तो बड़ी जंग हो जाएगी, हम कुछ दरमियान में रहते। मुझे नहीं मालूम कि इस पॉलिसी के ऊपर कौन डिस्कस करता है, ये बेसिकली अदनान सरवर साहब उस पॉलिसी को बनाते हैं और मेरा ख्याल है कि उनको भी एक थिंक टैंक बनाना चाहिए जहाँ से कि हमारे मुख्तलिफ अदारे जो हैं स्ट्रेटजिक क्या नाम है इंस्टीट्यूट है दूसरे और बहुत से इंस्टीट्यूट हैं जहाँ पर बड़े अच्छे अच्छे लोग स्कॉलर हैं काम करें, यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर बड़ा काम करें, उनको डालना चाहिए और वो होना चाहिए, लेकिन मैं देखता नहीं कि हमारे प्रोफेसर कभी फॉरन ऑफिस जाते भी हों। दिस सरप्राइजिंग, हमारे बड़े बड़े प्रोफेसर हैं इंटरनेशनल रिलेशंस के, आप उनको फॉरन ऑफिस में नहीं देखते, कभी भी नहीं बुलाया जाता उनके, हाँ जी बुलाया नहीं जाता, हाँ अभी से ऊपर तो नहीं जाएंगे ना, ब्यूरोक्रेटिक बनाएगा तो कैसे जाएंगे वो, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि वो हमारे वही गैप है ना पॉलिसी का उसमें कि वो अपना समझते हैं कि हमें इनसे पूछने की जरूरत नहीं है, हम आपको जान सकते। अब एनर्जी पॉलिसी में कोल बेस्ड जनरेशन इनटू सोलर बेस्ड ये हो सकता है, मॉनेटरी पॉलिसी मैंने आपसे ब्रीफ डिस्कस किया है, सो एक छोटा सा वो आपने ये डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए, हमें हमारी ज़िंदगी के ऊपर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, हम एक सिचुएशन देखते हैं और हमारे डिसीजन कोई और करता है। तो मैंने ट्रैफिक की साहब मिसाल ली, ट्रैफिक के हालात इस वजह से ख़राब नहीं है कि गाड़ियां बहुत हो गई हैं, इस वजह से ख़राब हो गया है कि वो ट्रैफिक की सिस्टम ठीक नहीं है, तो हम हमारा रोल क्या है, तो हम किस तरीके से गवर्नमेंट में घुस सकते हैं, गवर्नमेंट को इंफ्लुएंस कर सकते हैं, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड इसके ऊपर भी मेरे ख्याल में रिसर्च होनी बहुत ज़रूरी है। नंबर थ्री में आपने क्या लिखा, एजुकेशन पॉलिसी, एजुकेशन पॉलिसी वेरी इंपॉर्टेंट, इसके अलावा भी कोई पॉलिसी लग सकती है इसमें। नंबर चार, अच्छा फिस्कल पॉलिसी, नहीं फिस्कल पॉलिसी पार्टली इन्वेस्टमेंट पॉलिसी भी कह सकते हैं, सही है, इन्वेस्टमेंट पॉलिसी भी कहते हैं लेकिन मेनली फिस्कल पॉलिसी। नंबर सिक्स आप बताइए, नंबर सिक्स पढ़िए क्या है, नंबर सिक्स गवर्नमेंट मेड अ डेट पॉलिसी क्या जी, पॉलिसी ऑफ वेलफेयर और व्हाट एल्स, सोशल पॉलिसी और कोई लिविंग ऑफ पीपल, हाउसिंग पॉलिसी, हाउसिंग पॉलिसी वेरी गुड, एनी अदर पब्लिक पॉलिसी में सोशल सिक्योरिटी, सो दीज आर डिफरेंट सॉर्ट ऑफ ऑप्शंस। नंबर वन, एक डायनेमिक प्रोसेस है क्योंकि कोई पॉलिसी भी हमेशा एक जैसी नहीं रहती, रेमिटेंस जब ओवरसीज पाकिस्तानी की शुरू में आ रही थी तो ओवर सिचुएशन थी, वक्त के साथ सिचुएशन डिफरेंट होती गई और पॉलिसीज को चेंज करने की सख्त जरूरत है। पब्लिक पॉलिसी का प्रोसेस क्या, सबसे पहली बात यह है कि आप जब पब्लिक पॉलिसी बना रहे हैं तो कब जरूरत पड़ती है पब्लिक पॉलिसी, जब कोई इशू खड़ा हो जाता है, जब कोई प्रॉब्लम, मुझे बताइए कि इस वक्त पाकिस्तान में कौन से मेजर इश्यूज आपको नजर आते हैं, इकोनॉमी, एनर्जी, ह्यूमन सिक्योरिटी, लिटरेसी, लिटरेसी, फॉरेन पॉलिसी, हेल्थ, एजुकेशन, फूड पॉलिसी, फूड सिक्योरिटी, एनवायरनमेंट, ये तो मुझे लगता है वो पूरी लिस्ट आ गई है, पाकिस्तान तो सारी प्रॉब्लम थी वो, खैर अभी दुनिया सारी इस तरह ही होती है, लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग था, मैं पिछले महीने अमेरिका गया, बॉस्टन जाकर गया, तो ट्रैवल करते हुए एक चीज़ बड़ी शिद्दत से एहसास हुआ, बहुत महसूस हुआ, हवा बहुत साफ, और हवा साफ इस वजह से नहीं थी कि वो कोई वो दुनिया का कोई जन्नत का टुकड़ा था,
बल्कि ये एक तो उन्होंने प्लांटेशन ऐसी की हुई है कि आप सड़क के साइड पे आपके दो दरख्तों के दरमियान गैप नजर नहीं आता, ऐसे भी और डिस्टेंस से भी। जब सड़क ऊँची होती है तो आप देखते हैं तो मीलों मील तक दरख्त ही दरख्त है, चुनाचे डस्ट को जगह नहीं मिलती कि कहाँ से डस्ट निकल के आए और पोल्यूट करे। और नंबर टू, गाड़ियाँ वहाँ बहुत ज़्यादा है, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, सड़कें बहुत ज़्यादा है, हमसे कई गुना ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली धुआं भी ज़्यादा होता है, तो वहाँ पर पोल्यूशन के लॉज भी सख्त है। और नंबर टू ये है कि बिकॉज ऑफ दोज सो मेनी ट्रीज वो सारा कार्बन अब्जॉर्ब भी हो जाता है। तो हवा साफ, मुझे बड़ी एहसास हुआ कि यार ये पाकिस्तान में क्यों नहीं हो सकता, तो ऑब्वियसली हो सकता है, हमें कुछ पॉलिसीज बनानी चाहिए। तो प्रॉब्लम हमारे प्रॉब्लम जो एक्युमुलेट हुए हैं वो सारे प्रॉब्लम इससे जुड़े। पहले आपके पास एक प्रॉब्लम आ जाता है, आप उस प्रॉब्लम को डिबेट करते हैं कि ये प्रॉब्लम शेप क्या। मिसाल के तौर पर आप ले लें एनवायरमेंट का इशू, तो आपका पहले आइडेंटिफिकेशन और प्रॉब्लम है कि एनवायरमेंट का कौन सा एरिया, एनवायरमेंट में आपके ओपन वो है ड्रेनेज, लाहौर में खासकर बहुत ज़्यादा है, पेशावर में भी है, इस्लामाबाद में कोई ड्रेनेज अंडरग्राउंड है, लेकिन अब अनफॉर्चुनेटली वो सारा ड्रेनेज का पानी जो है ना वो नेशनल स्ट्रीम्स उस पर डाल दिया गया। तो आप इस्लामाबाद में भी कई जगहों पर आप जाए तो आपको नाक का पूरी रखनी पड़ती है, स्मेल आ रही होती है, F11 का कुछ एरिया है इस वक्त। तो ये एक मतलब प्रॉब्लम आपके एनवायरमेंट का प्रॉब्लम सीवरेज है, एनवायरमेंट का प्रॉब्लम गाड़ियों का धुआं है, एनवायरमेंट का प्रॉब्लम डस्ट है, डिफाइन एक पर्स। और फिर उसके बाद उसके लिए आपको एक पॉलिसी फॉर्मुलेशन करनी पड़ेगी कि क्या कर किया जाए। अगर आप कहते हैं कि जी गाड़ियों को का धुएं की वजह से पॉल्यूशन है, तो आप तो फिर वो स्टेशन बनाने पड़ेंगे जहाँ पर गाड़ी जाके साल में एक दफ़ा अपना टेस्टिंग करवाती है, और अगर वो टेस्ट पास करती है, जो मैंने बॉस्टन में देखा था कि वो हम गाड़ी को टेस्ट पास कराते थे, वो चेक करते थे कि इसमें से कितना धुआं निकल रहा है, अगर गाड़ी खास एक से ज़्यादा हो गई है, इसका इंजन धुआं देने लगा है, तो वो एक दो महीने के लिए वार्निंग दे देते कि दो महीने के अंदर या इंजन चेंज कराओ या गाड़ी को ख़त्म करो, टैंको कर दी, तो वो इस तरीके से करके वो धुएं को रोक। अगर हम कह देंगे नहीं जी डस्ट को रोक रहे हैं, तो फिर हमें प्लांटेशन की तरफ जाना है, दरख्त लगाने की तरफ जाना है, वो एक पॉलिसी है। फिर क्वेश्चन ये आता है कि उस पॉलिसी क्या बनाई जाए कि जिससे दरख्त उगे। एक तो पॉलिसी ये है ना कि आप टी वी पर बैठ के कहें कि जी अब सब लोग दरख्त लगाएँ, अब हम 10 मिलियन दरख्त लगा देंगे, राइट। दूसरी पॉलिसी ये है कि आप एक ऐसा सिस्टम इवॉल्व करें कि दरख्त लगाने वाले को वो फाइनेंशियल बेनिफिट मिले, ताकि गांव का जो गरीब बच्चा है, गरीब बंदा है, बेरोजगार बंदा है, वो निकले दरख्त लगाए और अपनी आमदनी कमाए, और साथ ही उससे आपकी पोल्यूशन खत्म हो। रिवर में ऐसे ही होता है कि आप ऐसी पॉलिसी बनाते हैं जिसमें लोग छोटी छोटी कंपनीज बनाते हैं और कंपनी बना के दरख्त लगाते हैं और वो बाकायदा उसकी डिमांड होती है और वो आप एक्सपेक्ट करते हैं, तो वो उसको पॉपुलेशन जी मैं आपको सवाल पूछना चाह रहा हूँ जी। ये तो एक आम पॉलिसी होती है कि हम इंकरेज करेंगे थ्रू मॉनिटरी बेनिफिट्स, वो तो आम है। एक और एरिया है कि ड्यू आवर इकोनॉमिक सिचुएशन वी आर गोइंग थ्रू ट्रॉमा ऑफ इकोनॉमिक क्राइसिस, व्हाट वी नीड टू डू इज वी नीड टू यूटिलाइज आवर स्टूडेंट्स। हाउ मेनी स्टूडेंट्स आर देयर इन स्कूल्स, इन कॉलेजेस, इन यूनिवर्सिटीज, यू कैन गिव देम सर्टेन मार्क्स and they will probably get on trees for you, so there are so many ways to get to that kind of situation. बहुत अच्छा है। अब यहाँ पर बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, पॉलिसी फॉर्मुलेशन ये किया कि स्टूडेंट ने साल जब तक मुकम्मल नहीं किया समझा जाएगा, जब तक बच्चे ने दूसरी जमात, तीसरी जमात, चौथी जमात, पांचवी जमात में 5 पौधे ना लगा लिए, ये करेंगे ना आप इसलिए, और टीचर जो है जिस तरह उसके मार्क्स देखता है वो उसके दर्द भी मिलेगा। जिसका मैं जिक्र पहले भी कर रहा हूँ, पाकिस्तान में बहुत सी पॉलिसी बनी हुई है ऑन पेपर, बट दे आर नॉट अडॉप्टेड बिकॉज द मैकेनिज्म टू गेट दीज पॉलिसी अडॉप्टेड इज मिसिंग। गवर्नमेंट का जो स्ट्रक्चर है उसके अंदर इम्प्लीमेंटेशन में प्रॉब्लम है। गवर्नेंस में मैं आपको ब्रीफली बताऊं तो प्रॉब्लम बेसिकली क्या है कि एक है कैडर सिस्टम, एक ऑफिसर जो है वो कैडर से आता है,
वो सुपीरियर ऑफिसर है। उस कैडर के अंदर भी दो तीन कैटेगरीज है, डीएमजी का सुपर सुपीरियर है और जिस तरह दूसरे जो है इससे नीचे आते हैं। एक नॉन कैडर कैडर ऑफिसर है जो ज़्यादातर हम जैसे लोग नॉन कैडर ऑफिसर के तौर पर जाते हैं इंडस्ट्री में, ग्रेड हमें भी वही मिलते हैं लेकिन हम नॉन कैडर काउंट होते हैं। हमारे पास डिसीजन मेकिंग पॉलिसी की डिसीजन मेकिंग नहीं होती, हमारे पास डॉक्यूमेंटेशन प्रिपेयर करने की होती है आगे इम्प्लीमेंट नहीं होती। तो वहाँ पर प्रॉब्लम है कि जो पॉलिसी बनाता है और जो इम्प्लीमेंट करता है उन दोनों की क्वालिफिकेशन उस तरीके से होनी चाहिए, इम्प्लीमेंट करने की जो उस तरीके से इम्प्लीमेंटेशन की होनी चाहिए। तो फिर आगे पहले अडॉप्टेशन में एक और इम्प्लीमेंट पहले आगे ना अडॉप्टेशन में कॉन्स्टिट्यूशन देखो कॉन्स्टिट्यूशन में बेसिकली आप लेजिस्लेशन में डालना पड़ता है, आपका आपको लॉज में डालना पड़ता है अडॉप्टेशन अडॉप्ट करना, फिर उसके बाद उसकी इम्प्लीमेंटेशन आती है। इम्प्लीमेंटेशन के बाद फिर आप उसको इवेलुएट करते हैं कि यार पॉलिसी इम्प्लीमेंट की रिजल्ट निकले कि नहीं निकले या कितने परसेंट निकले या इसमें कहाँ प्रॉब्लम है तो उसकी मॉडिफिकेशन। तो फिर एक दफ़ा फिर एक साइकिल पूरा चल जाता है जिसके अंदर आप उसको दोबारा से वो करना शुरू हो जाते हैं। लास्टली आई वुड जस्ट लाइक करूँगा, हमने एक एक्सपेरिमेंट किया था जब धरना हुआ था तो उस वक्त मैं ये कोर्स पढ़ा रहा था इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक पार्लियामेंटेरियन सर्विसेज। तो उस वक्त धरना चल रहा था तो हमने एक पॉलिसी बनाई थी, एक्चुअल पॉलिसी बैठ के बनाई चार घंटे में। अच्छा, पॉलिसी बनाने के लिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपको हर किस्म के लोगों को शामिल करना पड़ता है जो कि पॉलिसी के ऊपर डायरेक्टली इनडायरेक्टली इंटरेस्ट कर सकते हैं या पॉलिसी से जो डायरेक्टली इनडायरेक्टली इंटरेस्ट होते हैं और इंटरेस्ट ग्रुप्स होते हैं। मिसाल के तौर पे पिछली गवर्नमेंट ने पॉलिसी बनाई कि आप अगर इस्लामाबाद में प्रॉपर्टी बेचेंगे तो विद इन वन ईयर करेंगे तो आपको पता नहीं 8% 4% कैसे करना पड़ेगा। तो गवर्नमेंट ने डिस्करेज किया उन लोगों को जो प्लाट खरीदते थे बेचते थे जी इस तरीके से प्रॉपर्टी की वैल्यू बहुत बढ़ जाती है और कंस्ट्रक्शन करने वालों को डिस्करेज होते हैं, प्रॉब्लम होता है। तो उस पर गवर्नमेंट ने उस सब प्रॉपर्टी डीलर्स ने बहुत रिजेंट किया और बहुत से प्रॉपर्टी डीलर्स ने इस गवर्नमेंट के आने में मदद की कि ये आकर, क्योंकि वो बहुत पैसे वाले थे जिस पर मदद का भी थे, तो उन्होंने बड़ी कोशिश की कि ये गवर्नमेंट आकर ना वो लॉ को विड्रॉ कर ले, जिस पर गवर्नमेंट ने कुछ अच्छा कर भी लिया फिर वापस आ गए। वो फाइलर नॉन फाइलर का भी किस्सा चलता आ रहा है, वो IMF ने आगे जबरदस्ती वापस लगा दिया वरना ये तो हो रहा था। वो बेहतर ये था कि वो उस ग्रुप ने सपोर्ट किया इलेक्शन में, इंटरेस्ट ग्रुप था कि आप इलेक्शन जीत के ये विड्रॉ करने की जरूरत, क्योंकि उनको उससे फायदा था और गवर्नमेंट को समझ चुकी कि लॉन्ग टर्म में इसका नुकसान है, तो वो एक इंटरेस्ट ग्रुप आ जाते हैं। दूसरा जो है आपके पॉलिटिशियंस का अपना एक होता है, स्टेट और लोकल गवर्नमेंट्स के अपने होते हैं और मीडिया वालों का अपना एक होता है जिसमें आप देखते रहते। मीडिया में तो कई बार ऐसा होता है कि चीज़ किसी चीज़ के नहीं, एक मीडिया किसी के बारे में एक व्यू बना देता है वो कुछ करता है। तो पॉलिसी के ऊपर जो है इंटरेस्ट ग्रुप और दूसरे ग्रुप्स का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है। ये जिसपे हमने ये किया कि धरने के ऊपर हमने पॉलिसी बनवाई और हमने कहा कि इस और बड़ी इंटरेस्टिंग पॉलिसी का ड्राफ्ट बनाया और उससे हमने फिर गवर्नमेंट को भेजा उस वक्त की गवर्नमेंट से कि उसको किस तरीके से उसको रजिस्ट्रेशन किया जाए। मैं यहाँ ख़त्म करता हूँ, अगर आपके पास 2-3 मिनट हैं अगर कोई क्वेश्चन आप करना चाहें तो हम। तो एक सर की जो पब्लिक पॉलिसी होती है, क्योंकि ये तो मेरे मुताबिक इट इज़ नॉट अ स्टैटिक फिनोमिना, इट इज़ एवर इवॉल्विंग विद द पैसेज ऑफ टाइम। तो इसमें जो मिसिंग कंपोनेंट है वो मैं ये है कि क्या हम एक स्टेट की जो पॉलिसी बनाते हैं तो जो आजकल आई थिंक आई एम वेरी वोकल तो उसमें सर ये है कि आप ये नहीं समझते कि जो आजकल इंटरनेशनल ग्लोबल पॉलिटिक्स है उसमें हमें रीजन की पॉलिटिक्स ग्लोबल पॉलिटिक्स इस दोनों को देखकर फिर एक पॉलिसी बनानी पड़ेगी। और तीसरी जो चीज़ मैंने पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखी है, पॉलिसियां हैं लेकिन अप टू डेट नहीं है, 10-15 साल पुरानी जो बनी थी वो उस वक्त के लिए सही थी आज के लिए नहीं है। अब मसला क्या है हमारे साथ वो ये है कि हम पॉलिसी बना लेते हैं फिर उसको इम्प्लीमेंट करते करते हमें 10-15 साल लग जाते हैं, फिर उस वक्त तक हमें एक नई पॉलिसी चाहिए होती है। एक तो कंसिस्टेंसी और एक उसकी पॉलिसी की जो ड्यूरेशन है इम्प्लीमेंटेशन का वो एक मेरे मुताबिक है। इसके ऊपर आप कुछ कहना चाहते हैं?
हमारे यहाँ जो पॉलिसी बनाने वाला है उसकी अपनी स्ट्रेंथ नहीं है, कैपेबिलिटी नहीं है पॉलिसी बनाने की, वो उसका एक जर्नलिस्टिक नॉलेज जरूर है लेकिन पॉलिसी की नहीं है, और वो किसी एक्सपर्ट्स को बुला कर उसको इन्वॉल्व करने से रिलक्टेंट होता है हमेशा, तो इस वजह से प्रॉब्लम किसी किस्म के हैं वो पॉलिसी रिलेट होती है। अलग है पॉलिसीज दुनिया भर में, तो पॉलिसीज हल्का सा एक बिजली का शॉक आया तो बिजली ख़राब हो गई तो फौरन ही अगले दिन जनाब पॉलिसी चेंज होगी, यार इस किस्म की स्विचेज नहीं लगा रहे या इस किस्म की ट्रांसमिशन नहीं करें, तो हमारे यहाँ पॉलिसी को बड़ा एक मुश्किल चीज़ समझा जाता है, और पॉलिसी एक गवर्नमेंट का वो होता है कि बहुत देर से चीज़ चल रही, तो ये इशू है, और मैं ये चाह रहा था कि इस इशू के ऊपर रिसर्च करनी चाहिए कि बताता खुद एक बहुत बड़ा इशू है कि हाउ वी कैन चेंज दिस सिस्टम ऑफ डिसीजन मेकिंग। There are few people they kind of hold it and they don't let anyone else to come in that frame. So how would you encourage the graduates, the researchers in public policy, then how can they have a proper scope in their future? Would we get it? How can we encourage it? हक जो है, हक मांगा जाता है, देता कोई भी नहीं, तो आप इतने छीना जाता है, हक छीना जाता है, तो अब आप अगर सारे मास्टर्स और पी एच डी करें तो आप बहुत बड़ा एक मास है पाकिस्तान की इकोनॉमी के अंदर, आप सोचिए इसके ऊपर और इस पर भी रिसर्च करें कि हाउ यू कैन यूज़ योर मास टू इन्फ्लुएंस द गवर्नमेंट, और इस पर मेरे ख्याल में आजकल तो बहुत आसान हो गया, व्हाट्सएप के ऊपर शेयर थिंग्स आप ग्रुप बना लेते हैं वो करके, और एक एडवोकेसी एक बनाएँ जहाँ से गवर्नमेंट को आप डायरेक्ट वो कर सकें, आपके अगर व्हाट्सएप पर 500 MSOPED पब्लिक पॉलिसी के मेंबर्स हों और किसी स्टेज पे आप अगर इकट्ठे हों पार्लियामेंट में एक दिन के लिए जाने के लिए, तो बहुत बड़ा आप हलचल मचा सकते हैं, तो आप ऐसे किसी को थोड़ा सा सियासतदान होना पड़ेगा। डॉक्टर ताहिर हिजाज़ी साहब का मैं ज़ाती तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिससे पहले हमारे साथी ने बताया डॉक्टर साहब की एंगेजमेंट थी लेकिन उन्होंने खास तौर पर आपको भी एडजस्ट किया, मैंने अभी नोट किया है और चेक करवाया है, तो मुझे ये मालूम हुआ है कि आप में से बेशतर लोग जो इस वक्त यहाँ बैठे हैं वो IR के, जो कितने लोग IR ऑलमोस्ट ज़्यादा बड़ी तादाद IR नहीं, इसके अलावा लॉ के लोग भी हैं, स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ के भी हैं और इस्लामिक स्टडीज़ भी मौजूद हैं, और अगर मैं पढ़ लूँ जो कोई मिस ना हो जाए मेरी टाइम से मुतालिक लोग हैं, तो आपको लगता है कि इन्होंने पब्लिक पॉलिसी पे जो बात की है उसमें एक अगर वो फॉरन पॉलिसी का जिक्र था तो IR से तो वो डायरेक्टली रिलेटेड हो गए, लेकिन जो बाकी बातें की हैं इसका कोई ताल्लुक है आपके IR से? नहीं कहना चाह रहा कि आप हिजाज़ी साहब ने गैर मुतालिक गुफ्तगू की, बिल्कुल नहीं कहना चाह रहा, लेकिन मैं समझना चाह रहा हूँ कि आप इसे रिलेट कर रहे हैं। सर आजकल हर डिसिप्लिन में जो सोशल साइंस ना वो एक मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच हो गई, तो उसके हिसाब से तो हर चीज़ लिंक करती है। अच्छा, तो इसका हमारे जो मुल्क में अगर कोई मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, अगर हमारे मुल्क में कोई ऐसे काम हो रहे हैं जिसकी वजह से फाइनेंशियल उससे भी ताल्लुक पॉलिसी एरेना ऐसा है कि जिसमें तमाम चीज़ें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई, और आप लोगों के सामने ये सारी गुफ्तगू करते हुए हमारे पेश नज़र दरअसल ये आज जब आप इसमें एंटर होते हैं ना रिसर्च के मैदान, तो आप इस पूरे एनवायरनमेंट को समझ के एंटर, अगर आपकी अप्रोच सिर्फ ये है कि आपको एक टॉपिक मिल जाएगा उस टॉपिक पर आप किसी न किसी तरह से पेपर अपना तैयार कर लेंगे, MPhil का थीसिस तैयार हो जाएगा या PhD भी अगर कर रहे हैं तो वो हो जाएगा, तो हकीकत में आप उन हज़ारों और लाखों PhDs की तरह से होंगे जो दुनिया में अपने थीसिस के अलावा कोई काम नहीं थीसिस कर लेते हैं, और उसके बाद एक पूरा निज़ाम दुनिया का या उनके मुल्क का चल रहा है उसका वो एक हिस्सा बन जाते हैं बस। अगर आप भी ऐसे ही करना चाहते हैं तो हकीकत में आप में और बहुत सारे, अगर मुझे इजाज़त दीजिए अगर आप मुझे, उन बहुत सारे जानवरों में कोई फ़र्क नहीं है कि जो दुनिया में आते हैं और एक ख़ास अंदाज से ज़िंदगी गुजार के बस चले जाते हैं, तो अगर हमने भी यही सोचा है कि हमने इस दुनिया में आने के बाद एक डिग्री लेनी है ताकि एक मुलाजमत मिल जाए, ताकि एक मुआशरे में स्टेटस मिल जाए, उसके मुताबिक मैं बहुत अच्छी एक लिविंग गुजार हूँ, तो हम में और उस जानवर में तो फर्क नहीं। हम जो चाहते हैं आज पॉलिसी स्टडीज में इस सेशन में
کہ آپ یہ بنیادی پیغام اپنے سامنے رکھیں کہ جس پاکستان میں ہم رہ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جس دنیا میں ہم رہ رہے ہیں, یہ اپنی گورننس کے, صرف پاکستان کی گورننس خراب نہیں کہ جس کا بار بار اشارہ ہے, پوری دنیا کی گورننس خراب ہے. اور اگر یہ گورننس خراب ہے تو اس کی وجہ یہی ہے کہ لوگوں نے مائکرو کیا کہتے ہیں کمپارٹمنٹلائزیشن کر لی ہے اور ہر ایک اپنی اپنی چھوٹی سی دنیا میں مگن ہے اور اس کے اندر رہتے ہوئے زندگی گزار رہے ہیں. پالیسی اسٹڈیز کی طرف آپ آئیں, چاہے آپ کا سبجیکٹ انٹرنیشنل ریلیشنز ہے, چاہے آپ اسٹریٹجک اسٹڈیز میں ہیں, چاہے آپ انوائرمنٹ کی بات کریں, انوائرمنٹ تو سارا کا سارا آج انٹرنیشنل ریلیشنز ہی ہے. ابھی آپ نے پڑھا ہوگا, آپ میں سے کچھ لوگوں نے پڑھا یا نہیں پڑھا, کہ ابھی یونائٹیڈ نیشنز کی ایک رپورٹ آئی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ پہلے انہوں نے طے کیا تھا کہ 2% پریشانی یہ ہے کہ 1.5% بھی کوئی کرنے کے لیے تیار نہیں. یہ تو انٹرنیشنل ریلیشنز کا براہ راست موضوع ہے, گلوبل معاملہ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب پاکستان پہ دباؤ پڑے گا انوائرمنٹ کے حوالے سے کہ آپ نے فلاں کام شروع کیا ہے اور اس کے اندر انوائرمنٹ کا خیال بھی رکھا تو یہ لوکل مسئلہ بھی ہو جائے گا. اس طرح یہ بہت جڑا ہوا میدان ہے, ایک دوسرے کے ساتھ بالکل انٹیگریٹڈ ہے. ہم چاہتے ہیں کہ آپ آج کی ریسرچ سے جب جائیں تو آپ کا ذہن کھلا ہوا, آپ محض ایک ٹاپک کی تلاش میں نہ ہوں کہ وہ مجھے مل جائے اور میں کسی طرح سے کر لوں, وہ سارے بے شمار ٹاپکس مل جائیں گے. لیکن یہ اپروچ اگر آپ اختیار کر لیں تو آپ دنیا میں, یعنی جو نظام چل رہا ہے اس کا کلپرزہ نہیں بنے گا, آپ اس کے مقابلے میں اس نظام میں کچھ تبدیلی لانے کے قابل ہوں گے, جو کسی بھی ایک کامیاب انسان کا ایم ہونا چاہیے. یہ کانٹیکسٹ ہے. اس میں جیسا کہ ندیم صاحب نے پہلے آپ کو بتایا تھا, امبیسڈر تجمل صاحب موجود ہیں, ڈاکٹر شہزاد اقبال شام صاحب موجود ہیں, کمرو خالد اقبال صاحب, غیر کمرو خالد اقبال صاحب موجود ہیں, اور طاہر جائز صاحب بھی جب تک تشریف کر رہے ہیں. اچھا, اگر آپ نکل رہے ہیں تو میں چاہوں گا ڈاکٹر عدنان سرور صاحب تشریف لے آئے ہیں, وہ آپ میں سے بعض لوگوں کے براہ راست استاد بھی ہیں. تو یہ جو اس وقت ہمارے پاس ٹائم ہے, اس میں آپ جو بھی سوال کرنا چاہیں, اور ظاہر ہے کہ یہ اپنے اپنے ایریا میں ایکسپرٹس ہیں, بیک گراؤنڈ ہے ان کا, تو یہ آپ کو بتا سکیں گے. دونوں اینگلزوں پہ بتانے کے لیے کہ علمی دائرے میں آدمی کچھ سوچتا ہے کہ یہ کام ہونا چاہیے, دیکھیے کہ پریکٹیشنر کے حیثیت سے خالد اقبال صاحب فوج میں رہے ہیں, امبیسیڈر تجمل صاحب جو ہیں آفس میں رہے ہیں, ایڈیشنل سیکرٹری ریٹائر ہوئے ہیں, تو اپنے اپنے تجربے کی بنیاد پہ کیا سمجھتے ہیں, کن موضوعات پہ کام ہو کہ جس کے نتیجے میں پاکستان کو بھی فائدہ ہو, دنیا کو بھی فائدہ ہو, آپ کے لیے بھی وہ کیریئر میں وہ ایک بہت ہی مفید اضافہ ہو. تو یہ ہے پسند. اگر میں اسلامک یونیورسٹی میں 87 سے ہوں تو اب تک میں نے یونیورسٹی کو کیا دیا اور یونیورسٹی سے کیا لیا, اس کی بہتری کے لیے مجھے بھی کچھ کرنا چاہیے. تو جب میں نے ایسے کچھ ٹاپکس ان کے ساتھ ڈسکس کیے تو انہوں نے کہا نہیں, یونیورسٹی آپ کو اس ٹاپک پہ کام نہیں کرنے دے گی. تو اصل میں تو شاید پالیسی بناتے ہوئے اداروں کے ساتھ پالیسی بنانے کی ضرورت ہے کہ وہ جب ہمیں ٹاپکس الاؤ کریں تو وہ کیسے ٹاپکس ہونے چاہیے کہ جس کا نہ صرف ہمیں فائدہ ہو بلکہ اداروں کو بھی ہو. اچھا, یہی مسئلہ کسی اور کے ساتھ بھی کبھی پیش آیا کہ آپ ایک ٹاپک پہ ریسرچ کرنا چاہتے ہیں اور یونیورسٹی اس کو موقع ہی نہیں دے گی, اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے, کسی اور کو تو نہیں کرے. کچھ ٹیچرس کی اپنی پرائیورٹی, اس میں ایک اور بات, ٹیچرس کے بولنے پہ پابندی ہے تاکہ یہ لوگ بول سکیں. سر, اس میں تھوڑا سا یہ ہے کہ ایک ایک کنونشنل چیزوں سے ہٹ کے اگر آپ کوئی چیز لینا چاہتے ہیں تو اس میں ایشوز آتے ہیں. واقعی ایسا ہے کہ ایسی بات تو خیر نہیں ہے کہ سب چیز روکا جاتا ہے, جیسے آپ کی دوسری ایک پارٹیسپینٹ نے امپروو کیا اس چیز کو, آئی ایگری ہر پوائنٹ آف ویو کہ آپ کو پرسویٹ, آپ کو کنوینس کرنا پڑتا ہے, آرگومنٹیٹڈ ریسرچ پرپوزل کرنا پڑتا ہے, اور پھر اس پہ ڈفرینٹ باڈیز ہوتی ہیں خاص کر, تو وہ اس کو ڈبیٹ کرتی ہیں, اس
ایکسپرٹس آتے ہیں، ڈپارٹمنٹ کے پروفیسرز ہوتے ہیں، باہر سے آتے ہیں، گورنمنٹ ہوتے ہیں، بیسٹ پاسبل کو دیکھتے ہیں. تو اس حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن اصل بات یہ ہے جو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیے، بے پناہ ایم فل اور پی ایچ ڈی پاکستان میں ہو رہا ہے، بلکہ ایچ سی بھی تھوڑا سا اس نے بڑی تیزی دکھائی، اور یہ ہوا کہ ایم فل پی ایچ ڈی سے علاقہ کرتے ہیں کوانٹیٹیٹیولی. اب ایچ سی کو جو میں نے آنریبل چیئرمین صاحب کو یہیں پہ سنا تھا آئی پی ایس ریگولیشن پروگرامس کا علاقہ، تو انہوں نے کہا اب ہم کوالٹی کی طرف جا رہے ہیں. تو کوالٹی میں یہ ہے کہ دیکھیں، ایسا ٹاپک ہونا چاہیے جس کو اینڈ یوزر ہو. اب ایچ سی بھی سوچ رہی ہے کہ اینڈ یوزر اگر نہیں ہوتا تو اس کو فائدہ ہی نہیں اس ٹاپک کا، کیونکہ وہ کہاں کنزیوم کہاں ہوگا، ہو از گوئنگ ٹو یوٹیلائز دیٹ ٹاپک دیٹ تھیسس فار سم کائنڈ آف اے پریکٹیکل امپلیمنٹیشن، اف ناٹ کمپلیٹلی ٹو سم ایکسٹینٹ ٹو سم سوشل افیکٹ. وہ سیریس مسئلہ ہے. دیکھیے، اگر تو ایسا دیکھا جائے کہ ایم فل اور پی ایچ ڈی کے ٹاپک سے فرام کراچی ٹو خیبر، تو پاکستان کو تو چاند پہ پہنچ جانا چاہیے تھا، اتنی ترقی ہو جانی چاہیے تھی ہر چیز میں. زبردست قسم کے فیزز ہو رہے ہیں اور یہ اور وہ کیسے ہو رہے ہیں وہ ایک الگ بات، کوالٹیٹیو بھی اس میں بڑا ایشو. لیکن پاکستان شوڈ ہیو بین آن دا اسکائز، کیوں نہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ تھیوریٹیکل ہے سارا کچھ، اور پھر یہ کہ فارن آفس ہے، جیسے تجمل صاحب پھر شاید فرمائیں گے فارن آفس میں بڑے زبردست کمپیٹنٹ پوزیشنس میں رہے ہیں، وہ یہ کہ وہ بھی سولیسٹ نہیں کرتا. اچھا، اتنی یعنی سچ این آئرونیکل سچویشن. مجھے یاد پڑتا ہے جنرل مشرف صاحب پریزیڈنٹ تھے، اب وہ ہی واز اے ملٹری ڈکٹیٹر، اور صبح دوپہر شام ان کو پتہ نہیں کیا کیا کوسا جاتا ہے، چاہے انہوں نے بڑے اچھے کام بھی کیے ہوں. انہوں نے دو تین دفعہ سیشنز کیے فارن آفس میں، حتیٰ کہ میں بھی گیا پشاور سے، میں ریپرزینٹ ہوں. فارن سیکرٹری تھے ریاض کوکر صاحب بھی اندر میں تھے، اور بہت ڈاکٹر محمد وسیم صاحب لاہور سے آئے تھے، تو ہم سارے اس پہ ڈبیٹ کرتے رہے. اور پھر انہوں نے وہ اسٹوڈنٹس کا مینشن کیے تین چار، جب وہ چلے گئے تو سرکب بند ہو گیا. تو بڑا ہی شادر و نام، اور ہمارے نام نہاد میں کہوں گا جو ڈیموکریٹک لیڈرز ہیں، وہ یہ دور دور تک گھستے نہیں تھے فارن آفس کے دروازوں سے اندر یا کسی اور جگہ سے. تو کتنا بڑا تضاد ہے، مطلب جن لوگوں کو کرنا چاہیے، جن کے پاس تھوڑا سا زیادہ عوام کا ادراک ہونا چاہیے، دے آر ناٹ ڈوئنگ اٹ سمپلی. ابھی لیٹس ہوپ کہ نئی گورنمنٹ کیا کرتی ہے، لیکن اگر کوئی تھوڑی مایوسی ہے، میں تو پروفیسر ہوں، مجھے تو کہنا پڑتا ہے، حالانکہ میرے خود ڈائریکٹ شاگرد گورنمنٹ میں اس وقت تھوڑی ٹاپ پوزیشنس پہ، نئی گورنمنٹ میں. میرا اب دیکھیں نا، اگر کشمیر کمیٹی کے سربراہ کو ایسا شخص لگایا جاتا ہے تو میں وما علینا ادھر برا بھی پڑھ سکتا ہوں، ٹھیک ہے جی. تو جس سے ابھی اتنی امید ہوئی ہو ایک نئی گورنمنٹ سے، وہ کیا کر رہے ہیں، what are they doing. تو اب مطلب ہے کہ وہاں پر بھی کوئی مسئلے ہیں، ایک گورنمنٹ کا نہیں بلکہ سکسیسو گورنمنٹس کا. اور آپ کی طرف سے بھی جتنی بھی ایک قسم کی تمنا ہو، دروازے ہی نہیں کھل رہے. تو اگر کنیکشن ہو جائے کہ ٹھیک ہے، فارن آفس آف پاکستان میں دو تین چار چار، ایک ایک ڈیڑھ ڈیڑھ مہینے کے لیے، چھ چھ ہفتے کے لیے انٹرنشپ ہونی چاہیے. آپ کیا انٹرنشپ ڈیولپ کرنے کے لیے ادارے خود اور منسٹری آف فارن افیئرس کچھ ویلکمنگ ایٹیٹیوڈ ان کا ہے، ان کو ٹرینڈ کریں، کم از کم ان کے نیو آئیڈیاز لیں اکراس دا ٹیبل سیکرٹریز اور جو بھی ان کے رینک اینڈ فائلز ہیں، اور پھر ان کا سالیسٹ کیا جائے اتنے ہائی لیول کا. تو یہ چونکہ نہیں ہو رہا تو اور بھی ویکیوم بڑھتا جا رہا ہے. تو اب یہ ہے کہ فار دا سیک آف ڈوئنگ ایم فل اینڈ پی ایچ ڈی ہو رہا ہے، سو ہوتا چلا جائے گا. اور یہ باقی پالیسیز میں بھی ہے، اکنامک پالیسیز میں بھی یہ کہہ سکتا ہوں، انرجی پالیسی میں بھی یہ کہہ سکتا ہوں. تو وہ ٹھیک ہے، بس تھیوریٹیکلی ہو رہا ہے. وہ ایک یونیورسٹی کہتی ہے میں نے 1000 پی ایچ ڈی پروڈیوس کر دیے ایک سال میں، دوسری کہتی ہے میں نے 500 کر دیے، کیا کمال کیا اس کا، مطلب اس کا پریکٹیکل چیز ہی نہیں آ رہی. مجھ سے کسی علم گفتگو کی کوئی توقع نہ کیجیے. میں جیسا کہ ہمارے آج اس گفتگو کا عنوان انڈیجنائزیشن ہے، میں اپنی گفتگو کو پاکستان کے آس پاس منتقل کرنے کی کوشش کروں گا. ذرا مجھے آپ ہاتھ کھڑے کریں اگر تو پتہ چلے کہ آپ میں سے یہ پنڈی
چکوال جیلم اور یہ جو تھی اٹک یہ جو چار ضلع ہیں ان کے رہنے والے ذرا کھڑا کر کے یہ سوال میں نے اس لیے کیا کہ بڑے طویل عرصے سے میں خود کسی خطے کا رہنے والا اور پاکستان ایک پس منظر ہے. جب ہم چھوٹے تھے تو مکئی کاشت ہوتی, مکئی کے لیے بیلوں سے ان کو چیر دیتے تھے اس کو, اس سے جڑی بوٹیاں ختم ہو جاتی اور مکئی کی پیداوار نہیں. اب وہ بیل ختم, ہلے ختم, ٹریکٹر ختم, ٹیکنالوجی نئی آ گئی اور نتیجہ یہ نکلا کہ آج اس خطے میں آپ دیکھیں گے کہ مکئی کی کاشت اگر ہوتی ہے تو بیلوں کی کیا. میں جس چیز کی توجہ آپ کو دلانا چاہتا ہوں وہ میں نے بڑی دفعہ کوشش کی کہ یہ جو ایرنٹ ایگریکلچر یونیورسٹی ہے اس کے پروفیسروں سے میرے سلام دعا ہے, میرا بیٹا وہاں سے فارغ ہے, بڑی کوشش کی کہ جو میرے ذہن میں ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس کو میٹریلائز کرے. وہ کیا ہے, کبھی غور کیا آپ نے کہ یہ بارش کا پانی سارا بہہ کر نیچے چلا جاتا ہے سمندر میں؟ یہ تو عام سی بات ہر بندے کو پتا ہے آج تک, لیکن پانی آسمان سے برستا ہے اور فصل کوئی نہیں ہوتی, جڑی بوٹیاں, بھنگ, ترتورا اور اس طرح کی طرح طرح کی جناب آپ دیکھیں گے اس وقت سانپ بچھو کوئیں سارے ان کی, حتیٰ کے بعد اسلام آباد میں آپ دیکھیں اتنا بڑھ جاتا ہے یہ چیزیں کہ اس کے نتیجے میں کوئی پروڈکٹیوٹی کا تصور نہیں. اوپر سے اللہ نے ہمیں پانی دے رہے ہیں لیکن ہم اس سے حاصل کچھ نہیں کر. بڑی دفعہ کوشش کی پروفیسروں کو توجہ دلائے گئے اس علاقے کے لیے فصلیں, ایسی فصلیں کوئی آپ انٹروڈیوس کرائیں. مثلاً ابھی چند دن پہلے میں ایک صاحب کے پاس گیا تو انہوں نے اپنی کوشش سے ہلدی کے تجربے کیے اور کہتا ہے ہم اپنے گھر اور محلے سارے کی ہلدی کو تجربہ کریں. یہ میں نے ایک آپ کو ایریا بتایا آپ کے جس کو ممکن ہے یہاں زراعت والے نہ ہوں. کانسٹیٹیوشن سب لوگوں کو پتا ہے جو پاکستان کا ایک کانسٹیٹیوشن ہے اور اس کانسٹیٹیوشن اس میں بھی ہر مرض کی شاید اس میں دوا ہے, لیکن کبھی کسی نے شاید ہی غور کیا ہوگا, میں اپنی کمیونٹی سے بات کرتا ہوں تو میری ساری باتیں سدا بسرا چلی جاتی کہ ایک سپریم جوڈیشل کونسل نام کا ایک ادارہ ہے. سپریم جوڈیشل کونسل اس میں چیف جسٹس ہے, اٹارنی جنرل ہوتا ہے, دو سینئر اور جج ہوتے ہیں اور ججوں کے کنڈکٹ پر بحث کرتے ہیں, کوئی اگر شکایت ہو تو اس فورم پر. 73 میں یہ دستور بنا تھا, اس پر آگے لیجسلیشن سیریز نہیں ہوئی, آج تک لیجسلیشن نہیں ہوئی کہ یہ سپریم جوڈیشل کونسل کیسے بنے گی. بس کمپوزیشن موجود ہے, وہ ایک آئیڈیا دیا گیا ہے اس کی سیکرٹریٹ کیسے ہوگا, سیکرٹری اس کا اٹارنی جنرل چل کے بن جاتا ہے. نتیجہ یہ نکلا ہے اس وقت پہ. اس سے پہلے میں تھوڑی سی اپنی صفائی پیش کرنا چاہوں گا کہ میں جہاں بھی کسی کلاس میں ہوتا ہوں تو کچھ بات عام طور پر جب لا یا کانسٹیٹیوشن کی آتی ہے تو سیاست ضرور آ جاتی ہے, تو میں پھر وائٹ بورڈ پر لکھ دیتا ہوں کہ ہوٹل حاضر میں سیاسی گفتگو بنا. تو آپ ذرا غور کیجئے کہ اس وقت صورتحال یہ ہے, میں قانون کی زبان میں بات کر رہا ہوں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج صاحب کے خلاف ریفرنس چل رہا ہے اور ان کے وکیل بند کمرے میں, وہ چونکہ میرے ہم سے سلام دعا ہے میرے شاگرد وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, تو وہ چیف چیف کر کہتے ہیں جناب ایک جسٹس صاحب ایسے ہیں کہ جن کے خلاف پاکستان کا پرچم جلانے کی ایف آئی آر درج ہے اور ان کے خلاف فیصلے بھی لوور کورٹ میں ہو چکے ہیں, وہ جسٹس بیٹھے ہیں, سپریم جوڈیشل کونسل بھی ہوئی. دوسرے جج کے خلاف خود ریفرنس, پانچ فائلیں وکیل نے رکھی کہ چیف جسٹس کے خلاف اپنے ان کے خلاف پانچ ریفرنس پڑی ہوئی اور
وہ اپنے ہی ایک ساتھی کا ٹرائل کر رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ سیاست کو ایک لیجسلیشن کو لیجسلیشن جو ہوتی ہے اس کو کوئی اپنا ٹاپک پہ کوئی بنانا چاہیے. تو یہ ایک ایریا میں نے آپ کو بتایا کانسٹیٹیوشن اس طرح کی چیزوں سے بھرا ہوا کہ کوئی ایسا آپ کو لے کے لیجسلیشن جب شروع ہو اس کے بعد پارلیمنٹ ایکٹ بنائے. ایکٹ جب بنے گا تو پھر اس کا ایک ترتیب سے کہ جناب کس طرح ریفرنس فائل ہوگا, ریفرنس کس کو جائے گا, پریزیڈنٹ کو جائے گا, گورنمنٹ کو جائے گا, گورنمنٹ سے وہ کانسٹیٹیوشن نے بتایا ہے وہ کس طرح برابر ہوگا اور میرٹ پر کیسے فیصلہ ہوگا کتنے عرصے کے اندر. اس وقت صورت حال یہ ہے کہ ریفرنس دائر کریں پھر اس کو ڈال دیں. کتنے جج میں آپ کو درجن بھر بتا سکتا ہوں جن کے خلاف ریفرنس دائر ہوئے وہ ریٹائر ہوئے, فیصلے بھی کرتے رہے اور دن دہاڑے یہ سارا کچھ ہوتا. یہ ایک ایریا میں نے دو آپ کو بتائے ہیں کہ ایک تو اپنے انڈیجنائزیشن جیسے میں نے محکمہ زراعت کو بتایا اس طرح چھوٹا سا میں بات کر کے اس طرح میں ختم کرتا ہوں کہ اس وقت صورت حال یہ ہے. میرے ایک عزیز ہیں ان کے فلور پہ کہتے ہیں پاکستان میں آئندہ 3 یا 4 سال کی گندم پڑی ہوئی اور اسٹور بھرے بھٹے پڑے ہوئے تھے, خراب ہوتی ہے اور جب خراب ہوتی ہے تو ہم ملوں والوں کو زبردستی دیتے. اس کا حل کیا ہے؟ حل یہ ہے, ایک حل میں نہیں بتا رہا بلکہ آپ کو اس طرف توجہ دلا رہا ہوں جہاں جو اس طرح کی کچھ ہو جو اس طرف توجہ ان کی وہ محکمہ زراعت کی طرف سے ہی یا اکانومی کے سسٹم سے کہ ایڈیبل آئل ہم امپورٹ کرتے ہیں اور گندم اپنی اس قدر ہمارے اسٹور اٹے پڑے ہوئے ہیں کہ کسی کی توجہ ہی کوئی نہیں ہے. اب یہ فیصلہ ہوا ہے جی کہ 3 سال کی رکھیں گے, اگائیں گے, کم بھی کریں گے. میں بات ختم کرتا ہوں ایک مثال دے کر کہ ایک دفعہ بہت پہلے جب میں انگلینڈ گیا تو وہی گاؤں والی رقص پڑک پڑی تو چچا سے کہا کہ آپ شہر سارا میں نے دیکھ لیے بہت سارے, آپ ایسا کریں کہ مجھے کسی گاؤں میں لے جائیں. گاؤں میں لے گیا تو وہاں چچا جب لے گئے تو پتہ چلا کہ یہاں یہ کاشتکاری اپنی مرضی سے نہیں ہو سکتی کہ آپ گندم اگا لیں یا کوئی تل اگائیں یا چنے بیج دیں. نو, آپ کو آپشن ملے گا کہ اس کھیت میں یہ اتنے عرصے تک بتا کر یعنی آپ فیصلہ کریں کہ اس موسم میں یہ آپ نے فصل اگانی ہے اور ان 3 یا 4 فصلوں میں سے ایک کا فیصلہ کر کے مقامی پٹواری ہے جو بھی اوپر سسٹم ہے ان کو بتائیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اگلے 8, 10, 15 دن میں پورے ملک کے بارے میں پتہ ہوتا ہے کہ کتنی فصلیں کہاں اگ رہی ہیں اور ان فصلوں کے لیے کتنا ہم نے امپورٹ کرنا پڑے گا اور کتنی ہماری ایکسپورٹ کے لیے چیزیں پہلے سے پڑیں گی. یہ چند ایک چیزیں میں نے آپ کو توجہ اس لیے دی, وہ کاشتکاری کا پس منظر ہے. تو خود میرا بیٹا بھی کیونکہ اس زراعت کے اس سے تعلق رکھتا ہے تو اسی میں اس کی وہ پی ایچ ڈی ہے تو اس وجہ سے اس کو بڑی کوشش کی پروفیسروں کو بھی, لیکن ڈگری پیپر اور اس کا امپیکٹ فیکٹر اور ایک پیپر کے ساتھ 3, 4, 6, 10, 15 نام اور آگے ترقی اور آخر میں جیسے کہ خالد بھائی نے کہا تھا انہوں نے بڑا سخت لفظ استعمال کیا تھا لیکن برحال تھا شعر کے ذریعے میں ختم کرتا ہوں اپنی بات کو کہ پاکستانی بنیے, پاکستان کے مسائل حل کریں اور پاکستان کے مسائل پر ریسرچ کریں. ورنہ وہ جو اکبر الہ آبادی نے کہا تھا نا کیا کیا حضرت پا رہے نمایاں کر گئے, بی اے کیا, نوکر ہوئے, پینشن ملی اور مر گئے. جنرل مشرف کے دور میں آئے تب کافی پاکستان میں رجحان بڑھا, اس وقت یہ کرٹیسزم ان پہ ہو رہی تھی کہ آپ نے پرائمری ایجوکیشن کو اگنور کر دیا اور آپ ایک بنیاد کے بغیر عمارت بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب ہائٹ پہ آج کل جو ہو رہا ہے کہ پروفیسرز کو پھنسا دیا ہوا ہے, اس میں پروفیسرز کو پھنسا دیا ہوا ہے انہوں نے کہ آپ امپیکٹ فیکٹر ریسرچ کریں, پبلیکیشنز کریں. لیٹسٹ جو سروے آ رہا ہے کہ پاکستان میں 90% پروفیسرز کو کلاس روم ٹیچنگ نہیں آتی, وہ صرف ریسرچ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو پھر وہاں پہ بھی اس کا امپیکٹ یہ نکل رہا ہے. تو مطلب اس چیز کو بھی پالیسی لیول پہ ہمیں ایڈریس کرنا چاہیے. آپ نے سر بڑی اچھی چیز کی کہ پرانے زمانے میں فصلیں ایون کے اس کے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کو دیکھ کر وہ اگاتے تھے,
اسی سے مجھے ایک سوال یاد آیا رحمان خالد رحمان صاحب سے، ہم نے پچھلی دفعہ جب میٹنگ کی تھی، ہمارے یہاں ایجوکیشن سسٹم کو اگر آپ دیکھیں تو کچھ ڈیمانڈ سپلائی کا سسٹم نہیں ہے، ایک ٹرینڈ چل پڑتا ہے، یا تو مینجمنٹ کی طرف سب جا رہے ہیں، یا تو سائنس سبجیکٹ کی طرف جا رہے ہیں، یا تو کیمسٹری کی طرف جا رہے ہیں، تو ہوتا کیا ہے کہ ایک فیلڈ کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ زیادہ بڑھ جاتی ہے، جو ایک فیلڈ ہوتا ہے وہ بالکل نیچے رہ جاتی ہے، تو جو ہمارا نالج کوریڈور ہے وہ بیلنس نہیں ہے، یا تو ہمیں بہت زیادہ ڈاکٹر ملیں گے، یا تو ہمیں بہت زیادہ انجینئر ملیں گے، اور پھر ہوتی ہے وہ بے روزگاری، وہ سڑکوں پہ کھڑے ہوتے ہیں، اس دن عمران خان کے گھر کے سامنے بھی تقریباً 70 کے قریب پی ایچ ڈیز نے بینر پکڑے ہوئے تھے، پی ایچ ڈیز جو ان امپلائڈ ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو ہم ملک کیسے ایک بیلنس اکانومی اور ایک بیلنس ڈیولپ ملک بنائیں گے، جس کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ فیوچر میں ہمیں کون سے انجینئر چاہیے، کتنے ڈاکٹر چاہیے، کتنے آئی آر کے پروفیسر چاہیے، کتنے۔ پچھلی دفعہ ہماری ایچ او ڈیز کی میٹنگ تھی، میں اسی پہ کنکلوڈ کروں گا، تو جو اسلامک یونیورسٹی کے وائس چانسلر تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے، اور ڈاکٹر عدنان صاحب بھی میرے ساتھ تھے وہاں پر، تو انہوں نے یہ کہا کہ جی ہم کیمسٹری کے لیے ایک پی ایچ ڈی مانگتے ہیں تو تقریباً ہزاروں میں اپلیکیشن آتی ہیں پی ایچ ڈیز کی، آئی آر کا ایک مانگتے ہیں تو کوئی بھی نہیں آتا۔ تو اتنا امبیلنس ہمیں سسٹم ہم نے بنا دیا، اس کا بھی سوچنا چاہیے۔ سر ایز فار ایز ریسرچ از کنسرنڈ، سر میرے خیال میں پاکستان وی آر ناٹ پروڈیوسنگ اینی تھنگ نیو، وی آر سمپلی ری پروڈیوسنگ۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ سر سر آئی ول گیو ایگزامپل فرام مائی اون لائف، سر دیر واز اے ٹیچر آف مائن ان نیشنل ڈیفینس، زیادہ اچھا ہوگا کہ کلوز کر دیں سر، مائن کر دیں، ہم لوگ یونیورسٹیز سر وی آر اونلی ری پروڈیوسنگ، سر جو مٹیریل ہمیں سر آن لائن اویلیبل ہے اس میں اویلیبل ہے، تو سر ہم اس کو یوز کرتے ہیں، سر ہم اپنی ریسرچ کو سر کرتے ہیں، بٹ سر جس طرح ویسٹ میں ہو رہا ہے، یوروپ میں ہو رہا ہے کہ سر وین ایور دے کنڈکٹ سم ریسرچ سر دے گو ٹو دیٹ ایریا، دے گو ٹو دیٹ منسٹری، بٹ سر پاکستان میں ہمیں سر کو بھی سر سہولت نہیں ہے کہ ہم جائیں کسی منسٹری میں، ہم اس سے جا کے سر پرائمری ریسرچ سر جو ہے، تو سر آئی تھنک میرا کوشچن یہی ہے کہ ایسا کیا کر سکتے ہیں ہم لوگ کے جو اسٹوڈنٹس ہیں جو ریسرچ کر رہے ہیں ان کو فیسلٹی دی جائے کہ وہ پرائمری ریسرچ کریں۔ تھینک یو۔ پولیٹیکل انوائرمنٹ گلوبلی ہے یا جو اکنامیکل انوائرمنٹ گلوبلی ہے، انہوں نے ایک صحیح ٹرو ریسرچ کے رستے میں بہت ساری رکاوٹیں کھڑی کر دی ہیں۔ ریسرچ پہلے تو کارپوریٹائز ہو گئی، ایک جہاں سے فنڈنگ آتی ہے، جو اس کے انٹرسٹ گروپ ہیں وہ اپنی مرضی سے رزلٹ پہلے بنا دیتے ہیں، اور ریسرچ والے کو کہتے ہیں کہ یہ پروجیکٹ ہے جس کے ساتھ جو ہے اپنے آرگومنٹس فٹ کرو، یہ نتیجہ آئے گا تو ہم یہ پروجیکٹ آپ کو دیں گے، نتیجہ پہلے سے ڈسائڈ ہو گیا تو پھر آپ نے ریسرچ کرنے والا بیچارہ کام کرے گا، یہ پہلی چیز اس کو کری ہو۔ دوسری، ہمارے انٹرنل پریجوڈائسز جو ہوتے ہیں وہ ہمیں روکتے ہیں کہ ہم ایک سچا رزلٹ اور ایکچوئل فیکچوئل پوزیشن جو رزلٹ آ رہی ہے وہ اس کو پیش کریں۔ جب ایسا رزلٹ آ رہا ہوتا ہے یا تو پروفیسر آپ کا سپرویزر آپ کو روک دے گا، نہ ہمیں یہ کام نہیں کرنا ورنہ شہر میں بلوا ہو جائے گا۔ بیکاز دیکھیے، مثال میں دیتا ہوں آپ کو، جتنی دنیا میں ریسرچ ہے بیف کے خلاف، گائے کے گوشت کے خلاف، 99% ہندو ریسرچرز نے ریسرچ کی ہوئی ہے، جتنی کیونکہ ان کے ریلیجن میں گائے کا گوشت کھانا منع ہے، تو کوئی یہ کہہ کہ گائے کے گوشت کی تعریف کر کے اپنے گاؤں میں واپس نہیں جا سکتا، اس کو وہاں بہت چیزیں پڑیں گے، وہ سب کا معاف دیں گے۔ دوسری مثال اس کی ہے، کزن میرج کے خلاف ایک بہت بڑی لابی ہے اور بہت بڑی ریسرچ ہے جس میں لوگ اس کی برائیاں گناتے ہیں، اور کزن میرج یہ کریں گے تو وہ ہوگا، یہ ہوگا، وہ ہوگا، حالانکہ اس کے چانسز 1 in 1 billion اور 1 in 1 billion ہوتے ہیں ڈیفارمیٹی آنے کے۔ اس کی بجائے یہ ہے کہ یہ ساری ریسرچ کرسچن ریسرچرز کی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ کرسچینٹی میں ان کا ریلیجن منع کرتا ہے، پابندی ہے کزن میرج کے اوپر۔ تو یہ ٹریبیوٹس نے ریسرچ کا بیڑا غرق کر دیا، کچھ فنڈنگ نے کر دیا، اور کچھ جو اس کو دائیں بائیں آگے پیچھے لگا کہ یہ لمیٹیشن ہے۔ تو ان سب لمیٹیشن میں سے آپ نے گزر کے ایک رستہ ایسا بنانا ہے کہ جس میں آپ صحیح بات بھی کہہ سکیں اور اچھی طرح بھی کہہ سکیں۔ پہلے تو یہ ہے کہ ٹاپک کی انالیسس کر دیجیے گا، کیا وہ ٹاپک کنٹروورشل ہے، تو آپ نے ریسرچ شروع کرنے سے پہلے ہی اپنا دائرہ اختیار سچ بولنے کا لمٹ کر، اور اگر کبھی سے آپ کو ایسا ٹاپک مل بھی جاتا ہے یا تھرسٹ ہو جاتا ہے یا آپ کا سپروائزر آپ کو کنوینس کر دیتا ہے، تو پھر ایسے کیجیے کہ جو آپ ریسرچ کوشچنز بنا رہے ہیں وہ ایسے بنائیے کہ ان میں کنٹروورسی کا لمٹ کم سے کم ہو، کیونکہ جب آپ ریسرچ کریں گے تو وہ بھی ہیومن بینگز نے اس کو جج کرنا ہے، ان کے اپنے پریجوڈائسز ہیں۔ تو آپ نے تو بڑے اچھے مزے سے ایک ریسرچ کیا، بے شک اس کا
टॉपिक इस्लामी ही हो और आप समझ रहे होंगे कि आप दीन की बहुत बड़ी खिदमत कर रहे हैं, लेकिन जब वो प्रोफेसर साहब के पास गया तो पता चले कि आपने एक स्कूल ऑफ थॉट की बात करते हैं और दूसरे स्कूल ऑफ थॉट की कैसे ताल्लुक रखते हैं, तो फिर वो ड्राफ्ट आपके पीछे और उनके दरमियान घूमता रहेगा। पी एच डी करने में काफ़ी साल ज़्यादा लग गया, तो ये लिमिटेशन है रिसर्च की। और ये नहीं है कि ये पाकिस्तान में है, ये मैं आपसे अपील नहीं करता, ये सारे की सारी तबाहतें वेस्ट से ही आई है। अमेरिका में सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि वहाँ लॉबिंग इज अलाउड और लॉबियस्ट किस तरह अपने आर्गुमेंट को आगे लेके जाता है, इंटरेस्ट ग्रुप से वो पैसे लेता है, वो इंटरेस्ट ग्रुप से पूछता है तुम्हें क्या चाहिए, क्या प्रोजेक्ट बनाना है, फिर वो रिसर्चर्स हायर करता है और वहाँ पर रिसर्चर्स को पैसे दिए जाते हैं और उसे कहा जाता है कि ये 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 हमारा जो प्रिंसिपल है उसकी ये रिक्वायरमेंट है, तो आप इसके मुताबिक बना के दे दें। तो सो का सो को जो रिसर्च की बात की, तो रिसर्चर जो ट्रू रिसर्चर है, मैं नहीं कहता कि आप ट्रू रिसर्चर बने, आप वैसे ही रिसर्चर फिलहाल बने जिसमें आपको डिग्री आसानी से मिल जाए, माई पर्सनल एडवाइस। और जब आप बने तो आप ये फर्क होना चाहिए ट्रू रिसर्चर में कि जो आपकी ख्वाहिश है अगर नतज उसके बरक्स आ रहे हैं तो फिर आप उसके ऊपर आप कदम जमाकर कहेंगे कि जो मैंने सोचा था तो मैंने और था, लेकिन नतीजा तो रिसर्च के बाद निकलना है ना, तो वो तो मुख्तलिफ ही हो सकता है। तो फिर अगर आप में थोड़ी सी हिम्मत मजबूती आपके सुपरवाइजर में है तो फिर वो थीसिस चलता जाएगा, थ्रू हो जाएगा, आगे निकल पड़ेगा, लेकिन अगर वो कहीं आगे दाएं बाएं गुम हो गया तो उसके भी चांसेस हैं। तो फिर इस तरह होता है इस तरह के कामों में, तो थोड़ा सा रिस्क भी ले लीजिएगा, थोड़ी सी ऑनेस्टी भी कर लीजिएगा, तो जब गुजारा ना हो तो देन अपनी डिग्री को प्रेफरेंस दीजिएगा। आगे जब मेरे शोबे के मुतालिक सवाल आएंगे तो मजीद उनके ऊपर बात। What are the leading people that person, कोई ऐसे ऑर्गेनाइजेशन और प्रोफेसर्स और सुपरवाइजर्स फ्रॉम द यूनिवर्सिटी, किस हद तक वो सपोर्टिव होते हैं इस सेंस में कि वो इस इंडिपेंडेंट रिसर्चर को सपोर्ट करें, या कोई ऐसे ऑर्गेनाइजेशन कि वो काम करना चाह रहा है इंडिपेंडेंट फॉर एनीथिंग, तो वो किस हद तक एक्सेप्ट कर सकते हैं इस बीच में इसको हम आखिरी और एक चीज़ थोड़ी सी ऐड करना चाहूँगा कि जैसे मैडम जिक्र किया कि हमारी एजुकेशन में इतना कुछ हो रहा है, इतने लिटरेसी रेट हाई हो गया और मिठास नहीं आ रही। आई स्पेंट फ्यू मंथ्स यू कैन से इन यूई, तो वहाँ पे एथिक्स के ऊपर काम हो रहा है, शेख उमर ने खुद एथिक्स की बुक कंपोज की है, दैट हैज बिकम द पार्ट ऑफ करिकुलम, तो और वो हमारी एजुकेशन में एथिकल एजुकेशन नहीं है एक्चुअली, हम सिर्फ किताबी कीड़े बन रहे हैं। मेरा क्वेश्चन ये है कि अभी जिस तरह यहाँ बात हो रही है, हमारे पास काफ़ी ज़्यादा एम फिल और पी एच डी के स्टूडेंट होते हैं लेकिन जॉब से मिलती है, लेकिन उससे सबसे बड़ा मसला ये है कि किसी भी मुल्क को चलाने के लिए लाजमी नहीं है कि आपके पास 100% 90% पढ़े लिखे लोग हों और फील्ड से ज़्यादा, लेकिन हमारे जितने हम पढ़े लिखे लोग हैं वो बिल्कुल नहीं चाहते कि उनके बच्चा कोई और काम करे, सिवाय पी एच डी करने के, एम फिल करने के, डॉक्टर या इंजीनियर बनने के लिए। तो हमें शौक भी देखना चाहिए कि कौन सा किस साइड में जाएगा, तो मेरे ख्याल से इतने जो हमारे क्या लेकिन जो लोग बेरोजगार हैं शायद इतने ना हो, क्योंकि हर बंदे के लिए लाजमी नहीं है कि उसे गवर्नमेंट जॉब ही मिले, मुल्क के लिए सारी चीज़ें जॉब चलना ज़रूरी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं सबसे पहले खालिद रहमान साहब का मशहूर हूँ कि आपने मुझे इस पैनल में शामिल होने के लिए बुलाया। सारी बातें मैंने बहुत सुनी और सुनने के बाद मैंने कुछ नोट्स भी लिए। मैं चाहूँगा कि मेरा तजिया इन नोट्स के बाद फिर मेरे अपने तजर्बात, ये बात समझ आई कि पब्लिक पॉलिसी पाकिस्तान में डिलीवर नहीं कर रही। 30 के करीब पॉलिसीज हैं हमारी मुख्तलिफ शोबाचात में, लेकिन इनमें से समझ ये आई मुझे ताहिर हिजाज साहब की गुफ्तगू से कि कोई एक पॉलिसी भी गालिबन दुरुस्त समत पे सही तौर पे डिलीवर नहीं कर पा रही और उसमें बहुत सारी कोताहियों का जिक्र, बहुत सैर हासिल गुफ्तगू हुई। ये भी कहा गया कि पॉलिसीज बनती हैं लेकिन उनकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती। फॉरेन पॉलिसी का भी बीच में तस्करा आया। मेरे नज़दीक किसी भी मुल्क की खारजा पॉलिसी मास्वाई इसके कुछ नहीं कि आपके मुल्क के जो अंदरूनी हालात हैं और आपकी जो अंदरूनी पॉलिसीज हैं वो बराह रास्त मुल्क की खारजा पॉलिसी पर असरअंदाज हो रही होती है। एक किस्म का मिरर है कि जो मुल्क के अंदर वाकयात होंगे ये चीज़ें वकू पजीर होंगी या पॉलिसीज बनाई या चलाई जाने की कोशिश करेंगे वही उसी का अक्स हमें खारजा पॉलिसी में भी नज़र आएगा।
اور اگر کسی ملک کی خارجہ پالیسی کسی طور پہ کامیاب ہے یا ناکام ہے تو اس میں یہ تمام عوامل جو کہ اپنی اندرونی پالیسی سے مرتب ہوتے ہیں ان کا خاصا عمل دخل ہوتا ہے، ان کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے۔ پھر یہ کہ فارن پالیسی کی فارمولیشن کہاں پہ ہو رہی ہے، کون کر رہا ہے، کون ڈرائیونگ سیٹ پہ ہے اور کس کو ہونا چاہیے، ان سوالات کے جواب آئی آر کے اسٹوڈنٹس کے پاس بہت واضح ہیں اور میرے پاس بھی ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ 35 سال کی سفارت کرنے کے بعد یا ایک ڈپلومیسی کا پریکٹیشنر ہونے کے ناطے سے ہر سٹیج پہ مجھے یہ محسوس ہوا کہ واقعتاً خارجہ پالیسی بہت حد تک وزارت خارجہ کے اندر نہیں بن رہی، اور اس میں بہت سے دوسرے شعبہ جات ہیں جو کہ اپنا پری ڈومینیٹنگ رول یا اوور ویلمنگ رول ادا کر رہے ہوتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دنیا بھر میں خارجہ پالیسیز بنتی ہیں اور اس میں وزارت خارجہ اپنے تمام متعلقہ اداروں سے، جس میں اگر امریکہ کی مثال لیں تو اس میں پینٹاگون بھی ہے، سی آئی اے بھی ہے، ان کے انٹرسٹ گروپس بھی ہیں، تمام اسٹیک ہولڈرز ہیں، ان سے مشاورت کے بعد بالآخر پالیسی جو مرتب ہوتی ہے وہ ان کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ، جو ان کے اس بات تھا کہ 4 سے 6 ہفتے کی ایک انٹرنشپ ہونی چاہیے، یہ عمل چل رہا ہے جس تواتر سے یا جس کنٹینیوٹی کے ساتھ ہونا چاہیے غالباً وہ موجود نہیں، لیکن حقیقتاً ایسا ہو رہا ہے۔ پھر یہ کہا گیا کہ وزارت خارجہ کے افسران اداروں سے مشورہ نہیں کرتے، آپ نے بھی ڈاکٹر صاحب اس کا تذکرہ کیا۔ میرا خیال یہ کہ ماضی میں خاصی حد تک یہ بات درست ہو، لیکن اس وقت جو سمت ہماری خارجہ پالیسی کی مرتب کی جا رہی ہے اس میں یہ بہت واضح طور پہ اشارے ملتے ہیں کہ وزارت خارجہ ان تمام اداروں کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ مشاورت کرتی ہے، اور جو پالیسی پلاننگ ڈویژن ہے اس میں باقاعدہ طور پہ اس چیز کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اور پھر وزارت خارجہ کا تو ایک ذیلی ادارہ بھی ہے، ریسرچ انسٹیٹیوٹ ہے ISSI، جو کہ خاصے مؤثر طور پہ جو ہمارے اسٹاف کا سفارتکار ہیں، جو موجودہ سفارتکار ہیں، یہ یونیورسٹی کے پروفیسرس ہیں، یہ نیشنل اور انٹرنیشنل اسکالرز اور اسپیکرس ہیں، ان سب کو بٹھا کے وزارت خارجہ کے پلیٹ فارم کے نیچے باقاعدہ ریسرچ کرتے ہوئے جو بھی ان کے ریکمنڈیشنز ہوتی ہیں وہ وزارت خارجہ اور حکومت پاکستان تک پہنچاتی ہیں۔ تو بات یہ سمجھ آئی کہ اس پورے پروسیس میں، پالیسیز بنانے میں، مرتب کرنے میں، امپلیمنٹیشن کرنے میں، کہیں کہیں ہمیں گیپس نظر آتے ہیں، بالکل ویسے ہی جیسے ریسرچ میں بھی بہت سے گیپس ہیں۔ تو یہ بات سمجھنے کی ہم اپنے اپنے سائلوز میں کام کر رہے ہیں، اور ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ اس حد تک کنیکٹ ہو جائیں تاکہ جو ہم انٹر کنیکٹڈ ورلڈ کی جب بات کرتے ہیں تو مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ ویکیوم ہمارے گھر کے اندر ہی بہت زیادہ ہے۔ ہم اداروں میں ہوں، یونیورسٹیز میں ہوں، یا ہم اپنی منسٹریز میں ہوں، ہم اس طرح سے غالباً ایک دوسرے کے ساتھ اس لیول پہ نہیں جڑ رہے جیسے ریسرچ کے حوالے سے بات ہوئی، لیکن ہم ریسرچ کر رہے ہیں، موضوعات سلیکٹ ہو رہے ہیں، لیکن وہ جا کے ڈگری لینے کی، آپ کا پوائنٹ تھا کہ ڈگری لینے کی حد تک تو وہ چیز ٹھیک ہے، آپ ڈگری لے لیجئے اور پھر اس کے بعد وہ آپ کی جس ٹاپک پہ آپ نے ریسرچ کی وہ کام آئے یا نہ آئے وہ آپ کی قسمت ہے۔ 1980s میں کیا ہوا کہ اس ملک میں بہت سے MBBS ڈاکٹرس، خاص طور پہ سندھ سے جو گریجویٹ ہوئے تھے، جب ان کو جابس نہیں ملی تو ان لوگوں نے ٹرینز لوٹنا شروع کر دی، اور اگر پڑھا لکھا آدمی اس لیول پہ آ جائے تو پھر سمجھنے کی بات یہ کہ ٹیکس کا، ٹھیک ہے جی۔ خالد صاحب نے کہا کہ فارن پالیسیز پہ آ جائیے تو دو مثالیں دوں گا کہ چین سے میں نے اپنا سفر شروع کیا تھا، جب چائنیز زبان سیکھ رہا تھا تو اس یونیورسٹی کے اندر ایک چھوٹی سی نرسری تھی، آپ نے اس کی طرف پرائمری اسکول کی طرف اشارہ کیا، وہ صبح دوپہر کے وقت کوئی 10-11 بجے ان بچوں کو جو بریک ہوتا تھا اس میں وہ ٹیچر ان کو لے کر نکلتی تھی، اور ان تمام بچوں نے ایک رسی پکڑی ہوئی تھی جس سے وہ سڑک کراس کرتے تھے، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور باہم تفرقہ نہ ڈالو، اور یہ ٹوٹلرز گرتے پڑتے ٹریفک دونوں طرف رک جاتی ہے اور ایک چل کے اپنی سڑک کراس کر جاتے ہیں۔ وہ لیول ہے جو آپ کے پرائمری ایجوکیشن سے ہونا چاہیے، وہ چلے گا فارن پالیسی میں بھی آگے بھی۔ پالیسی جو بھی ہے جب تک پیپل سینٹرک نہیں بنے گی ہمارے مسائل حل ہوں۔ اور اگلی بات یہ کہ جاپانی امبیسیڈر مجھے پوسٹ پہ، لاسٹ پوسٹ پہ یہ بتا رہے تھے کہ صبح اگر ہم نے اپنے آفیسز میں 8 بجے کام شروع کرنا ہے تو 7:30 اور 8 بجے کے درمیان ہر شخص دوڑا چلا آ رہا ہوتا ہے اپنے ادارے میں،
लड़कियों ने हील्स पहनी हुई होती हैं और सर पर फाती आ रही होती हैं कि 15 मिनट पहले मेन हॉल में जाके इकट्ठे होना है और ब्रेनस्टॉर्म करना है कि आज के दिन हम क्या करने जा रहे हैं। प्राइमरी से शुरू हो जाएगी और उससे एक्सट्रीम तक चले जाएंगे। तो टेक ऑफ द डे ये है कि हमें ये नज़र आया कि भले वो रिसर्चर्स के लिए मौजूदात का चुनाव करना है या उनको किसी तरह से आगे लेके चलना है, पॉलिसीज जब तक लोगों पे मुंतकिस नहीं होंगी या ये कि किस तरह से पॉलिसीज को फार्मूलेट करेंगे और इम्प्लीमेंटेशन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। जब पॉलिसीज बना लेना पेपर पे, क्लिप बोर्ड के ऊपर लगा देना, जब तक हम उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए वो टूल्स लेके नहीं आएंगे, भले वो खारजा पॉलिसी के पास की तमाम पॉलिसीज है, उस वक्त तक वो चीज़ किसी तौर पे भी अपने मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचेगी। क्या ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो आप लोग रिसर्च करने जा रहे हैं, जो मौजूदात जिनका तयन किया जा रहा है, वो वन वे ऑफ द अदर जिस जगह ज़रूरत है आप लोगों की, कल को फील्ड में, इंडस्ट्रीज के अंदर, मैन्युफैक्चरिंग लाइन में, या आईआर से रिलेटेड टॉपिक से, या वेयर एवर आप जाके काम करना चाहते हैं, उन अदारों का और यूनिवर्सिटीज़ का आपस में ऐसा गहरा लिंक है, छोटे को डिमांड करें कि हमें अगले 5 साल के लिए, 10 साल के लिए इस किस्म के स्कॉलर्स चाहिए, रिसर्चर्स चाहिए, उनकी की हुई रिसर्च हमारी इंडस्ट्रीज को चलाने के लिए कारामद साबित हो, बिल्कुल वैसे जैसे सिलिकॉन वैली में और बाकी जगहों पे बाहर की दुनिया में होता है। बात यह हुई कि जिस जहनों को खुला छोड़िए, अपने आप को आप जहनी तौर पे भी आज़ाद करें। अगर तालीम, एजुकेशन इज नॉट एजुकेटिव, देयर इज नो एंड ऑफ इग्नोरेंस। तो मैं बड़े वसूख से ये कहता हूँ कि गालिबन हमारी तालीम भी उस लेवल पे एजुकेटिव नहीं जो कि आप जैसे और मेरे जैसे लोगों को समझने के लिए चीज़ों को ज़रूरी है। जब आप रिसर्च के मौजूद कर रहे हो तो मैं अपने खारजा पॉलिसी के रेफरेंस से सिर्फ 2-3 बातें करके ख़त्म करूँगा कि बहुत से रिसर्चर्स को मैंने देखा कि उनका इन्हिसार ज़्यादातर अखबारी ख़बरों पर होता है, वहाँ से वो कोई चीज़ उठा के लेके चलते हैं, खासतौर पर यंग रिसर्चर्स। जब तक आप सिर्फ अखबारी इतलाआत पे अमल करते हुए किसी भी चीज़ की रिसर्च करेंगे तो आपको पता है कि आजकल इंटरनेट मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया, अखबार और चैनल्स वो सब कुछ कहते हैं जो हकीकत के मुनाफिक होता है, बरक्स होता है। आप जब अपने जहनों को खोल रहे हैं तो कोशिश ये करें कि ओरिजिनल मटीरियल्स जो हैं, डॉक्यूमेंट्स जो हैं, उन तक पहुँचिए, वहाँ से चीज़ें निकालिए और फिर उसको वो रिलेट कीजिए कि आज की दुनिया में आपको रिसर्च के अंदर किन चीज़ों की ज़रूरत है अपने मुल्क की मफादात के लिए, और इसको किस तरह से आपने पढ़ के, जो भी आप पढ़ते हैं रिसर्च में, आपके मुल्क के अंदर हुई या बैरून मुल्क हुई, इन दोनों रुख जो हैं, तस्वीर के दोनों रुख को देखते हुए फिर अपनी एक मतवाजन राय वजह करें जिसमें ये पता चले कि क्या चीज़ आपके लिए या आपके मुल्क के लिए बेहतर है। अब इसको आप प्राइमरी से शुरू करना चाहे तो पीएचडी टीचर ले आइए, फिर करते करते मौजूदात रिसर्च पे ले लें, तो ये एक लंबी बहस है। लेकिन ये ज़रूरी है कि इन तमाम मौजूदात को आप कवर करते हुए साइलोस से निकलिए, और यही चीज़ गवर्नमेंट को चाहिए, यही पॉलिसी मेकर्स और डिसीजन मेकर्स को चाहिए, ताकि हम आपस में एक दूसरे के साथ जुड़ के रिसर्च को और बाकी शुभ याद कर दें। चलिए, सो आई थिंक दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट एप्रोप्रिएट ओकेजंस टू बी टॉकिंग दिस टू। वो ये कि देखिए, मैं एक उस्ताद की हैसियत से सबके एडवाइस करना चाहता हूँ, आप सब शायद पहले भी बाखबर हों, मेरी जो मेरा मुशाहिदा ये है आजकल पिछले 5-7 साल से कि हमारे रिसर्चर्स भी जो एम फिल और पी एच डी एम एस लेवल से पे होते हैं, उनका बुनियादी मुताला बहुत कम, वो शॉर्ट कट्स करके 100-125 का पेज का डॉक्यूमेंट एम एस के लिए और 200-250 का पी एच डी के लिए किसी तौर पर तैयार कर लेते हैं, लेकिन उनको सयाहत व सबाक का ज़्यादा इल्म नहीं होता। मसलन वो सेलफोन का भी इस्तेमाल करते हैं, लैपटॉप का करते हैं, लेकिन इस अंदाज से करते हैं कि डिसजॉइंटेड होता है, उनके लेफ्ट राइट पे कुछ नहीं होता। वेबसाइट का बहुत इस्तेमाल करते हैं, उसको ओपन भी नहीं करते कि वेबसाइट में आके www में क्या है, अंदर क्या है। तो ये सारी चीज़ें, इस तरह की रिसर्च जो ओरिजिनल रिसर्चर्स हमने देखे हैं टॉप ऑफ द क्लास, वो तो ऐसे नहीं करते थे।
और उन्होंने तो बड़ा ही एक अच्छा किस्म का, तो मेरी एडवाइस मेरी नसीहत ये होगी कि देखिए कि एक या काम अगर नहीं करते तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपने तहैया कर लिया कि हम इस एक्सेलेंस के लेवल पे जा रहे हैं तो आप उसको दिल बहुत शौक से कीजिए और लाइब्रेरीज में जाएं और हार्ड कॉपी का और बुक्स का कोई नेमल बदल नहीं, कोई नेमल बदल नहीं, ये आपका सेलफोन और स्मार्टफोन और ये इतना काम आपके नहीं आएगा जब तक आप बुक को हाथ से नहीं पकड़ेंगे और अच्छे रिसर्च जर्नल्स उस पर नहीं जाएंगे, वो हमारा बहुत ज़्यादा काम है, ये मैं बहुत वसूख से कह सकता हूँ। और उससे पढ़ के आदमी ये कि बहुत से सुपरवाइजर्स मेहनत नहीं करते, वो फिर ऊपर से उस तरह से गाइड नहीं, किस लिए कि उन पर जैसे डॉक्टर करीम ने बताया आपको अभी सच्ची बात थी कि जी दौड़ लगी हुई है कि जी हमने इतने इतने आर्टिकल्स प्रोड्यूस करने हैं, हमने ऐसे जाना है, तो वो सिवाय उसमें से 10% टीचर्स के जो दोनों तरफ अच्छे होते हैं, 90% तो नहीं है, ये मैं टीचिंग कम्युनिटी में है लेकिन मैं कह रहा हूँ, सच्ची बात कहनी चाहिए ना, इसी तौर पे इम्प्रूवमेंट आएगी वरना तो नहीं आएगी। तो पिछले दिनों रेक्टर इस्लामिक यूनिवर्सिटी ने एक बड़ी खूबसूरत बात की डॉक्टर सलीम मेरे साथ, मुझे बड़ी ही अच्छी लगी, मैंने आगे फैलाई भी, उन्होंने फरमाया जनरली स्पीकिंग ना एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर बट एक्सेप्शंस डू नॉट मेक रूल एज इट इज सेड इन इंग्लिश, तो 10% को आप निकाल दीजिए, असातिज़ा को भी 10% तालिबिलों को भी निकाल दीजिए, उन्हें कहा मुझे आजकल यूनिवर्सिटीज में लैपटॉप भी बड़े नजर आते हैं, स्मार्ट बच्चे और बच्चियाँ भी बड़ी नजर आती हैं, तनख्वाहें भी बड़ी अच्छी नजर आती हैं, पोजिशंस भी बड़ी नजर आती हैं, दो चीज़ें नजर नहीं आती, एक उस्ताद नजर नहीं आता, एक तालिब इल्म नजर नहीं आता, उन फोर वॉल्स यही अक्सरियत। तो देखें कितना बड़ा अलमिया है कि ये अगर इस तरह से चलता रहा तो आपसे मेरी दिल की गहराइयों से ये दरख्वास्त है कि अच्छा पढ़िए, अगर आप अच्छा नहीं पढ़ेंगे, 10 किताबें पढ़ेंगे अच्छी तो 10 आप पेजेस उसके बगैर आप इधर से कुछ ले लिया वहां से ले लिया वहां से ले लिया, उस पर प्लेजरिज्म टेस्ट भी हो रहा है, कोई बच गए कोई नहीं बचे, कुछ स्टाइल आता है प्लेजरिज्म को बदलने का, वो पकड़ा नहीं जाता, तो इस तरह से करके तो मेरा ख्याल है कि बात बनेगी नहीं। ऑस्लो यूनिवर्सिटी नॉर्वे में एक मैं एक मिसाल देता हूँ, देखिए वो जैसे आई स्टैंड करेक्टेड को अच्छी बात है कि वो सिलसिला चल रहा है इंटर्नशिप का, लेकिन थोड़ा सा उसका प्रैक्टिकल शेप आना चाहिए, सिस्टमेटिक अंदाज होना चाहिए, कभी चल पड़ा कभी बंद हो गया और कोई चीज़ उसकी कंक्रीट सामने आनी चाहिए, पॉलिसी मेकिंग में उसका रिफ्लेक्शन आ जाना चाहिए। अब अगर ये फॉरेन पॉलिसीज जो चल रही हैं ये अगर हैं तो फिर तो कोई रिफ्लेक्शन नहीं आ रहा, सॉरी टू से वो खुद तस्लीम कर रहे हैं एम्बेसडर के वो फॉरेन ऑफिस का उसमें रोल थोड़ा कम हो गया या अच्छा खासा कम हो गया, तो इसमें ये कि सुपरवाइजर को भी बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, और ये जो कैद लगा दी है कहीं से भी आई है किसी इदारे से भी आई है कि आपके अपने इदारे का जो होगा कोई प्रोफेसर वही आपको सुपरवाइज करेगा, बिल्कुल मेरे लिहाज से बिल्कुल ठीक नहीं है। आपको अगर हिंदुस्तान में कोई अच्छा प्रोफेसर आपके लाइन का मिल जाता है, बड़े यूनिक टॉपिक होते हैं, आप उसको, मैं मिसाल दे रहा हूँ ना, तो यूनिवर्सिटी यूनिवर्सल से निकले, यूनिवर्स से निकला है, अब हम उस यूनिवर्स को छोड़ दें कि उस चार दीवारी से बाहर नहीं निकलने देते, इतनी तंग नजरी का सबूत देते हैं, फिर कहते हैं विजिटिंग प्रोफेसर नहीं पढ़ा सकता, भाई विजिटिंग प्रोफेसर अगर अच्छा प्रोफेसर है वो एग्रीड है कंसेंट देता है तो जिंदगी और मौत को सब तो कुछ का पता नहीं चलता, अगर वो हयात है तो वो आपको करवाएगा अच्छा रिसर्च। तो ये सारी चीजें मैं आस्ता आस्ता कोशिश कर रहा हूँ कि HEC में भी सबमिट करूँ कि प्लीज वहाँ पे उसमें रिफॉर्म्स हो रही है कि इसको जरा बदलिए, और मैं और डॉक्टर रियाज शाह साहब मेरे साथ बैठे हैं, बड़े मेहनती टीचर है वहाँ इंटरनेशनल रिलेशन के कोऑर्डिनेटर हैं PhD कैंपस के, हमने तकरीबन 150 हेडिंग्स और सब हेडिंग्स सब टॉपिक्स की एक थीम सब थीम्स की लिस्ट तैयार कर ली है, हम उसे इंशाल्लाह ताला एक 6 महीने में 500 सब थीम्स तक ले जाएंगे, और हम ये नहीं करेंगे कि वो हमने बनाई है तो हमारी पोजेशन हो गई और न्यूक्लियर सीक्रेट हो गया उसको हिफाजत में रख, नहीं, हम इस्लामाबाद तो छोड़िए कि हम कराची से लेके और पेशावर तक उसको इंटरनेशनल रिलेशंस डिपार्टमेंट डिफेंस हम उनको शेयर करेंगे, और फिर ये भी अपनी है कि हमें ये पता नहीं होता कि इस्लामाबाद की किस यूनिवर्सिटी में जो मैं रिसर्च करवाने लगा हूँ वो हुई है या नहीं हुई, तो हमारे पास डेटा
ڈیٹا بیس ہی نہیں ہے. یہ بھی ہونا چاہیے کہ بار بار پاکستان یو ایس ریلیشن دا ورلڈ دا وے فارورڈ. تو میں نے کہا یار یہ ریسرچ تو میں یہ تو اسائنمنٹ جو ہے یہ میں بی اے آنرس میں ہی کیا کرتا تھا کراچی یونیورسٹی میں. 20 نمبر کا کوسچن ہوتا تھا یہ بس ہاؤ ٹو امپروو ریلیشنز دے شوڈ بی ویری گڈ ٹو ون انادر. یہ تو مطلب ایک بات ہو گیا نا. تو اکثر میں نے دیکھا ہے تو ایک پوائنٹڈ ریسرچ ایسا نہیں ہوتا کہ یہ ٹیبل ہے تو سارا ٹیبل کو آپ ریسرچ کریں. یہ ٹیبل ہے تو اس پوائنٹ پہ آپ ڈرلنگ مشین لگائیں. اس پوائنٹ کے اندر میں لیاقت علی خان صاحب کی کیا فورن پالیسی کبھی کسی نے کی ہے؟ تو یہ وہ کیسے امریکہ کی طرف گئے اور اس طرف آئے یہ سارا کچھ سی اے ٹو ان سینٹو میں ہمارا جانے کا کیا فیصلے ہوئے تھے؟ جنرل مشرف صاحب کا جو 4-point فارمولا تھا کشمیر پہ اس کا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ نہیں ہو رہی اور ہمیں ایک جنرل وے طریقے سے کہ وہ سپروائزر بھی آرام سے رہے اور کسی طور پہ وہ بھی ہو جائے اور ایک یونیورسٹی اپنا نمبر بتا دے کہ اس سال میں ہماری اتنی پی ایچ ڈیز ہو گئی. ایک تو میں آپ سب کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ اس پوری ڈسکشن کے نتیجے میں میرا خیال ہے بلا مبالغہ 50 ٹاپک ایسے ہیں آ گئے ہیں اگر آپ نے غور سے سنے ہو جن کے اوپر آپ ریسرچ کر سکتے ہیں سب فیلڈ. دوسری بات آپ سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا نیشنل نریٹو اس وقت بڑی مشکل میں ہے. بات صحیح بھی ہوتی تو دنیا مانتی نہیں ہے. تو میری آپ سے اپیل ہے کہ جب ریسرچ کے دوران جب آپ کو پاکستان کے متعلق روشن بات نظر آئے اور آپ اس کے اوپر کنوینس ہو جائیں کہ یہ سچ ہے تو آپ اس کے اوپر جم جائیں. ایک مثال میں پیش کرتا ہوں جو بہت برا لگتا ہے اپنی مثال دیتے ہوئے لیکن پلیز ایکسکیوز می پتا ہے. ایک جگہ میں ہر سال اٹینڈ کرتا ہوں سمر کیمپ. تو وہاں پہ چونکہ فورن فنڈیڈ ہوتا ہے تو وہ بہت کنٹروورشل ٹاپکس بھی اندر دوشا ڈال دیتے ہیں تاکہ پاکستان کے اوپر تھوڑا سا کیٹ بھی اچھل جائے. ان میں سے ایک ہر دفعہ ہوتا ہے ڈیورنٹ ڈائن. تو پہلی دفعہ جب میں گیا تو کچھ 100-150-200 قسم کے سوال اسٹوڈنٹس نے پوچھے اور مجھے بڑی حیرانگی ہوئی کہ پورے کی پوری کانفرنس میں سے کسی نے ڈیورنٹ ڈائن ایگریمنٹ پڑھا نہیں تھا. تو میں نے آج سب سے پہلا کام یہ کیا کہ میں نے کہا ڈیورنٹ ڈائن دیکھ تو نہیں کتنی کیا چیز ہے اسی پر ڈالی اس نے پاکستان کو پچھلے 70 سال سے کھوتا پہاڑ نکلا چوا. ایک صفحے کا ایگریمنٹ 7 آرٹیکل. اس میں کچھ ٹیریٹری انگریزوں نے افغانستان کو دی کچھ افغانستان نے انگریزوں کو دی. تو ایکسچینج آف ٹیریٹریز ہوا معاہدہ ہوا بادشاہ سلامت نے اس معاہدے کو منظور کیا اور جو سبسڈی اس کو انگریزوں سے ملتی تھی انگریزوں نے اس کو ڈبل کر دیا اور یہ آگے بات چل پڑی. اس کے بعد میں نے سوچا کہ اس کو کیسے کیا جائے. تو میں نے ایسے کیا کہ جب میں نے ریسرچ کے بعد اپنا پیپر بھجوانا تھا تو میں نے پیپر کے اس کو پارٹ آف پیپر بنا دیا اور اگلے سال جب میں گیا تو وہ پبلیکیشن پبلش ہو چکی تھی اور اگلی دفعہ سب لوگ اس کو چونکہ تازہ تازہ تھی سب نے پڑھا بھی ہوا تھا. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ اگلے سال جنرل ڈائٹ پہ وہاں کوئی سوال نہیں آیا. وہ بھی آپ اسی طرح کہیں جی وہ بھی آپ مسود کر لیں گے. تو یہ دیکھیے گا کہ یہاں آنے کا مقصد کیا ہے کہ پاکستان کی اچھی چیز بھی آج کل بری ہے کیونکہ ہم اسٹریٹجک سیٹنگ میں فٹ نہیں بیٹھ رہے ہم اینٹی چائنا رول نہیں لے رہے فار ایگزامپل اور بہت ساری چیزیں ہیں. تو اس میں ایک ریسرچر تھا آپ سے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پاکستان کے بارے میں جھوٹی چیزیں ریسرچ کر کے پیش کریں پتہ نہیں لیکن جو سچی اور اچھی بات ہو وہ میں آپ سے اور ہم سب ایکسپیکٹ کریں گے جو بھی اس حال سے ہے کہ آپ اس کے اوپر جم جائیں گے قائم رہیں گے اور اس کو اپنے آرگومنٹس کے ساتھ اور سپورٹیو چیزوں کے ساتھ اس کو اور اسٹرینتھ دیں گے. ایک بات تو یہ میں بتاؤں کہ ہم نے یہاں کافی شکوہ سنا اور دکھ سنا کہ ہمارے یہاں علمی دنیا اور پالیسی میکنگ دنیا کے تعلق میں کافی بڑا گیپ ہے اور جو پالیسی میکرز ہیں ڈیسیجن میکرز ہیں وہ علمی دنیا سے فائدہ نہیں اٹھا. لیکن آپ زیادہ پریشان نہ ہوں, میں آپ کے سامنے ایک یعنی امریکہ کے ایک پروفیسر کی تحریر کا مختصر سا خلاصہ پیش کر دیتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ساری دنیا ایک جیسی ہے ہم اپنے آپ کو کافی برا سمجھتے ہیں. یہ امریکی پروفیسر نے فورن پالیسی یہ بھی آپ نے نام سنا ہوگا ایک بڑا اہم پرچہ ہے
फॉरेन पॉलिसी जो अमेरिका से ही शाया होता है। एक बात को ये मैं बताऊं कि हमने यहाँ काफ़ी शिकवा सुना और दुख सुना कि हमारे यहाँ इल्मी दुनिया और पॉलिसी मेकिंग दुनिया के ताल्लुक में काफ़ी बड़ा गैप है और जो तो पॉलिसी मेकर्स हैं डिसीजन मेकर्स हैं वो इल्मी दुनिया से फ़ायदा नहीं उठा। लेकिन आप ज़्यादा परेशान ना, मसला जो है वो आज की दुनिया का ये है, ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, क्योंकि इंफॉर्मेशन भी ग्लोबलाइज हो गई है, इंफॉर्मेशन बेशुमार मौजूद है। जब आप रिसर्च के मैदान में दाखिल हो रहे हैं तो फ़र्क यही हो रहा है कि अब आप आम आदमी नहीं, अगर आप जेन्युइनली रिसर्च करना चाहते हैं, अब आप जिस मैदान में भी रिसर्च कर रहे हैं उसमें एक एक्सीलेंस हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। और उस जानिब जैसे बार बार ये इजहार हुआ कि इसमें पढ़ना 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 ये सबसे ज़्यादा अहम है, और मुझे बहुत अहम बात डॉक्टर अदनान सरवर साहब की लगी कि कुछ फंडामेंटल्स अगर आपके पास क्लियर नहीं है, कुछ फंडामेंटल्स अगर आपने नहीं समझे हैं, और फंडामेंटल्स एक तो लाइफ के बारे में है, एक पैराडाइम ऑफ लाइफ है, और दूसरा फिर हर सब्जेक्ट के अपने कुछ फंडामेंटल्स होते हैं, पहले अगर आपकी उस पर गिरफ्त नहीं है तो आप कहीं से दरमियान में एक टॉपिक उठा के और उस पर जैसे ताहिर हिजाज़ी साहब ने भी शुरू में कहा कि आप उस पर लिटरेचर रिव्यू करते हैं तो हकीकत में आप कहीं सही जगह पर पहुँच नहीं पाते। फंडामेंटल्स को पढ़ना और ख़ुद उससे भी पहले खुद रिसर्च को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ लेना, आपका ज़ाहिर है रिसर्च मेथोडोलॉजी का कोर्स भी होता है, अक्सर लोग उस बारे में परेशानी महसूस करते हैं। लेकिन यहाँ मैं आपको ये बात शेयर कर लूँ, किसी ने कहा और बहुत अच्छे अल्फाज में कहा कि इंटेलेक्चुअल के बारे में आम तसव्वुर ये है कि वो बड़ा पढ़ा लिखा होगा, बहुत कुछ जानता होगा। और आप भी सही बात यह है, यहाँ भी बात आ रही थी कि पाकिस्तान में PhDs अब हज़ारों की तादाद में निकल रहे हैं, एक माना में दुरुस्त भी है, लेकिन मैंने कल ही चेक की थी HEC की वेबसाइट पे जो तादाद 1947 से 1947 से 2010 तक की आती है वो कोई 6700 के करीब। और ये बात सही है कि उसके बाद काफ़ी बढ़ गए हैं, इसलिए कि अभी कुछ दिन पहले रिपोर्ट हुआ है कि तकरीबन 13000 हो गए हैं जो 2017 में। साथ ही ये भी रिपोर्ट हुआ है कि कोई 1000 ऐसे हैं जो रजिस्ट्रेशन के इंतज़ार में। तो ये बात दुरुस्त है कि 6700 जो है वो 2010 तक थे, और अब मज़ीद तकरीबन 6000 जो हैं या 7000 के करीब जो हैं वो अगले 8 साल में बन गए हैं। लेकिन अगर 22 करोड़ की आबादी में आप देखें तो 22 करोड़ की आबादी में तो ये बहुत थोड़े हैं ना। इस एतबार से आप एक ऐसे मैदान में दाखिल हो रहे हैं कि जिस मैदान में बड़ा पोटेंशल है, पूछने वाला मामला जो है वो वहाँ से शुरू होगा जब आप वाकई एक्सीलेंस हासिल कर रहे हैं। इस एक्सीलेंस के हवाले से मुझे दोहराने दीजिए, मैंने इससे पहले भी एक से ज़ायद बार जिक्र किया, आपने पू अली सीना का नाम तो सुना है ना, कि कब की बात है, पू अली सीना दुनिया में कब था, कितने 100 साल हो गए होंगे, 900,000 साल पहले की बात है। आपको मालूम है उसने कितनी किताबें लिखी, किसी को कोई अंदाजा, 450 या 440 अगर मुझे सही है, 440 ही 450, मैं इसमें कोई गलती कर रहा हूँ। अच्छा, ये 1000 साल पहले की बात है, ना जब गूगल था, ना कंप्यूटर था, ना इंटरनेट था, कुछ भी नहीं था। और इनका मौजूद में डाइवर्सिटी आपको मालूम है क्या है, डाइवर्सिटी इसमें फलसफा भी है, इसमें मेडिकल मेडिसिन भी है, इसमें क्या कुछ नहीं है। एक आदमी वो हाफिज़ कुरान भी था। अच्छा, उसकी उम्र कितनी थी, 57 ईयर्स में वो इस दुनिया से रुखसत हो। तो 57 साल की दुनिया में उसने 450 के करीब किताबें लिखी, जिसमें से 250 के करीब इस वक्त भी दस्तयाब, जिसमें मेडिसिन के हवाले से उसकी किताब जो है वो आज भी एक रेफरेंस बुक के तौर पे सारी दुनिया में देखी जाती है, समझी जाती है। तो सहूलतें तो आज हमारे पास बहुत ज़्यादा हैं, उस ज़माने में भी अगर ये काम हुआ तो बुनियादी तौर पर ये शौक का काम। तो आप में से भी कुछ लोग तो ऐसे होंगे जिनको कितना भी समझा लिया जाए उन्होंने 12 डिग्री वसूल करने के लिए ये करना है, चूँकि डिग्री के बाद ज़िंदगी के आगे मराए हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कुछ लोग तो ऐसे ज़रूर होने चाहिए कि जो इसको रिसर्च को अपना वाकई शौक बनाए। और उसके बाद मुझे ये खालिद साहब ने कहा था या खालिद साहब ने कहा था शायद कि एक है डिग्री का वसूल, इसके लिए कुछ लीगल रिक्वायरमेंट्स। और सच्ची बात यह है कि डिग्री जो आप ले रहे हैं, चाहे आप एमफिल की कर रहे हैं चाहे आप पीएचडी की कर रहे हैं, इसमें आपने कुछ पैरामीटर्स को मीट करना है। यही टारगेट रखें कि आपने
पैरामीटर्स को मीट कर लेना है और उसके नतीजे में एक डिग्री आपके पास आ जाए। एक महारत हासिल कर रहे हैं कि चीज़ों को तलाश कैसे किया जाता है, हकायक को तलाश कैसे किया जाता है और तलाश करने के बाद उसको प्रेजेंट कैसे किया जाता है। ये बुनियादी तौर पे ट्रेनिंग आपकी हो रही है। ये ट्रेनिंग हो जाए तो फिर बात वही जो हमने पहले जिक्र किया था शुरू में कि कुछ लोग हैं जिन्होंने इस दुनिया को जो निज़ाम चल रहा है उसका एक हिस्सा बन के गुजार देना, लेकिन कुछ लोग हैं जो सोचें कि नहीं, ये निज़ाम ना मुल्की सतह पर बहुत अच्छा चल रहा है ना ग्लोबल लेवल पर बहुत अच्छा चल रहा है, हम इसमें अपना हिस्सा डालेंगे और उसमें रिसर्च बहुत अहम चीज़ है। मैं एक और थोड़ा सा डेटा आपके साथ शेयर करके फिर इस बात को कंक्लूड कर लूँगा। ये पिछले साल यानी 2017 में गैलप पाकिस्तान ने एक सर्वे किया और पाकिस्तान में उन्होंने लोगों से सवाल ये किया, हाउ मच प्राइड डू यू टेक इन वॉट एवर वर्क यू आर डूइंग, हाउ मच प्राइड डू यू टेक इन वॉट एवर वर्क यू आर डूइंग। ये 2017 में भी उन्होंने सवाल किया था, लेकिन ये इससे पहले भी चार दफ़ा उन्होंने सवाल किया था। तो 2005 में पाकिस्तान में कोई 35% लोगों ने कहा कि जो काम हम कर रहे हैं उस पर हम प्राइड फील करते हैं। 2009 में 35 की जगह ये 25% रहे, 2011 में ये 20% रहे और 2017 में ये 21%। साथ ही फिर दूसरा ऑप्शन था somewhat, I feel somewhat pride. पहला था a lot of pride. तो उसमें भी 54% 2005 में थे, 61% 2009 में, 55% 2011 में और 54%। मेरे ख्याल से मजमूई तौर पे ये बहुत अच्छी सूरत हाल है अगर हम इस माना में देखें कि 70%+ जो है वो या बहुत खुश हैं, बहुत एक तरह से फख्र महसूस करते हैं और या ये कम से कम एक फख्र का एहसास उन्हें है। लेकिन फ़र्ज कीजिए जैसा कि हमने देखा कि ये 35, 25, 20 और 21 अगर ये सिलसिला बढ़ता चला जाए तो क्या ये मुल्क के लिए अच्छा है, क्या ये माशरे के लिए अच्छा है? यदि बढ़ता चला जाए से मुराद ये है कि कमी का ये अमल बढ़ता चला जाए कि पहले 35% लोग प्राइड फील करते थे, फिर 25% करने लगे, फिर 20 करने लगे और 20 और 21 तो बराबर ही कहलाएगा, ज़ाहिर ये मुल्क के लिए अच्छा नहीं। मुल्क के लिए क्या अगर हम इंडिविजुअल्स के तौर पे देखें तो क्या ये उनके लिए अच्छा है कि जो काम वो कर रहे हैं यानी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा लगा रहे हैं, अपने टाइम का पूरा एक प्राइम टाइम अपने काम पे लगा रहे हैं, उस पर वो प्राइड फील नहीं करते? अगर ये फिनोमेना है ये तो ज़िंदगी में नाकाम लोग कहलाएंगे। ज़िंदगी में कामयाब आदमी वो है कि जो काम कर रहा है उस पर प्राइड फील करता है। ज़ाहिर उसकी बहुत सारे दलाइल और उसका मौका नहीं है उसकी वजूहात दिखाने का। तो जब आप रिसर्च की तरफ आ रहे हैं जिस मौजू को भी आप मुंतखब करें आपको ये प्राइड का एहसास उसी वक्त होगा जब आपने कोई बड़ा एम अपने सामने रख के कुछ कंट्रीब्यूट करने के लिए, जब आपको ये फीलिंग होगी कि मैं कुछ कंट्रीब्यूट करने जा रहा हूँ। ये फीलिंग नहीं होगी तो हकीकत में आप प्राइड खो देंगे और ज़िंदगी में जो एन्जॉयमेंट है ना वो तो प्राइड के साथ उसका ताल्लुक है। जो कुछ आप कर रहे हैं आप उस पर प्राइड फील करते हैं, आप महसूस करते हैं कि मैं कुछ करने के काबिल हूँ, कुछ कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ और ये आगे जाके यानी कहीं ना कहीं काम आएगा, मेरे लिए काम आएगा, दूसरों के लिए काम आएगा। हमने दरमियान में जिक्र किया था, इस वक्त कोई मैंने चंद एक मौजूआत की जैसे फहरिस्त भी बना ली थी इस दौरान कि आज की इस गुफ्तगू में क्या मौजूआत निकल रहे हैं, लेकिन हम इंशाल्लाह वो अब आपसे बाद में, जैसे अदनान सरवर साहब की बात से भी मुझे बहुत खुशी हुई कि जो 500 मौजूआत तो बहुत होते हैं, जब किसी के सामने चॉइस आ जाए तो फिर शायद मुश्किल ये हो जाती है कि इसमें से कौन सा छोड़ा जाए, कई एक अच्छे लग रहे होते हैं काम करने के लिए। लेकिन जो आज की गुफ्तगु को अगर मैं वो सोशल साइंसिस में भी इस्तेमाल होता है, मैनेजमेंट में भी इस्तेमाल होता है, कॉन्सेप्ट है पेस्ट, PEST, आपने से बहुत लोगों ने सुना हुआ होगा कि दरअसल जब भी आप दुनिया में किसी मसले पे गौर कर रहे हैं तो चार बड़े उन्वानात के तहत उस पूरे कॉन्टेक्स्ट को समझने की कोशिश करें जिसमें बात हो रही है। ये चार बड़े उन्वानात क्या हैं? P stands for politics, E stands for economics, ये इकोनॉमिक, और S stands for society, and T stands for technology. अब अगर आप इन चार उन्वानात को सामने रख के किसी भी मसले को समझना चाहेंगे
تو ایک تو مسائل میں لنکیجز بھی سمجھ میں آئیں گے اور آج کی تاریخ میں آپ اس مسئلے کو سمجھ کے کیسے اس پہ اظہار خیال کریں کہ آج کی نشست میں میرا خیال یہ ہے کہ ہمارے ساتھیوں نے جو بھی پینلسٹ ہیں انہوں نے جو گفتگو کی ہے اور ساتھ ہی جو طاہر حجازی صاحب نے کی نوٹ سپیچ کی ہے اس میں آپ کے سامنے یہ پیسٹ بہت اچھی طرح ہے کہ جس انوائرمنٹ میں ہم رہے ہیں ویسے اب اس کے اندر اور بھی لوگوں نے بڑھا دیا ہے پیسٹ کے ساتھ ای کر کے انوائرمنٹ اور ایل اسٹینڈس فار لا یہ بھی کر دیا ہے اور یہ بات صحیح ہے کہ لا کے میدان میں اگر آپ جائیں تو ہائبرڈ وار کا ذکر آیا تھا لا فیئر کا بھی ذکر آتا ہے کہ یہ اصطلاح بن گئی ہے اور انٹرنیشنل ریلیشنز میں تو اس کا بہت ہی گہرا تعلق ہے اس کے بعد ٹاپک کے بارے میں آخری بات آپ سے کہہ دوں کہ ٹاپک کا تعین تو آپ کرنے کی جلدی بالکل نہ کریں البتہ اپنے ذہن میں کوئی سوال پیدا کرنے کی جلدی ضرور کوشش کریں اصل میں وہ سوال جو آپ کے ذہن میں ہوگا کہ کیا ہو رہا ہے کیوں ہو رہا ہے کیسا ہونا چاہیے یہ تین سوال جس مسئلے سے بھی آپ کا تعلق ہے آپ نے پرائمری تعلیم کا ذکر کیا آپ نے اعلیٰ تعلیم کا ذکر کیا کیا ہو رہا ہے اس کا ایک جز آپ کو معلوم ہے اس پہ اگر آپ ریسرچ کریں گے تو اس میں آپ کو سائنٹیفکلی کیا ہو رہا ہے کو جانچنا پڑے گا کہ ایسا تو نہیں میں صرف اپنے امپریشنس کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں ایسا تو نہیں میں نے بہت ہی کوئی ایک دو ایگزامپلس پرسنل ایکسپیرینسز کو میں نے جنرلائز کر دیا ہے تو کیا ہو رہا ہے جو کچھ ہو رہا ہے کیوں ہو رہا ہے جو کچھ ہو رہا ہے اگر آپ کو پسند نہیں ہے تو کیا ہونا چاہیے کیا ہونا چاہیے کے لیے کس طرح ہونا چاہیے بیسیکلی یہ سوالات ہیں جب آپ کسی بھی موضوع کو اگر آپ انوائرمنٹ سے دلچسپی رکھتے ہیں آپ تعلیم سے دلچسپی رکھتے ہیں آپ پاکستان امریکہ تعلقات کی بڑی عمدہ مثال دی ہے عدنان سرور صاحب نے کہ اور موونگ فارورڈ تو ظاہر ہے ہمیشہ ہی ہو سکتا ہے ہر دن گزرتے ہیں حالات تبدیل بھی ہو رہے ہوتے ہیں لیکن یہ چیز کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کیوں ہو رہا ہے اور کیسے ہو رہا ہے اور اگر اسے تبدیل یہ سوالات اگر آپ کے ذہن میں کسی بھی عنوان کے مطابق کسی بھی طرح کے موضوع پر آ جائیں یا موضوع پر کسی بھی مسئلے کے بارے میں آ جائیں یہاں سے آپ کے لیے ٹاپک جو ہے اس کا انتخاب کوئی مسئلہ نہیں رہے گا یا ٹاپک کو الفاظ دینا مسئلہ نہیں رہے گا لیکن بنا بنایا ٹاپک یعنی ظاہر عدنان سرور صاحب نے اور ان کے ساتھیوں نے مل کے اگر 500 ٹاپک بنا لیے ہیں یہ ایک معنی میں سہولت تو ہوگی لیکن جو ریسرچر بنے بنائے ٹاپک کی تلاش میں ہیں میرے خیال سے وہ بہت اچھی ریسرچ نہیں کر سکے ہاں البتہ بنے بنائے ٹاپک سے آپ مدد لیں کہ وہ جو آپ کے ذہن میں ایک سوال آ رہا تھا وہ جو آپ سوچ رہے تھے آپ ایک مسئلہ سمجھ رہے تھے وہ مسئلہ جو ہے وہ کہیں اس میں سے کسی جگہ ریلیٹ کر جاتا ہے یا نہیں کر جاتا ڈاکٹر ایس ایم قریشی صاحب تو وہ ہماری مختلف میٹنگس میں نیشنل اکیڈمک کونسل میں شریک ہوتے تھے اور بعض اوقات جیسے آج بھی ہم نے گفتگو کی ہے یہ گفتگو اس وقت بھی ہوتی تھی اور یہ آج سے کوئی 20 سال پہلے کی بات ہوگی یا 15 سال پہلے کی کم از کم کہ ہم ریسرچ کرتے ہیں اس کا کیا فائدہ اور وہ کہاں پہنچے گی اور کیسے پہنچے گی اور پالیسی میکرز اس میں کوئی دلچسپی نہیں لیتے ہیں صرف شاید آپ کو یاد ہوگا انہوں نے کہا کہ آئیڈیاز ہیو دیئر اون ویلز وہ اگر آپ کے پاس آئیڈیاز ہیں وہ کہیں نہ کہیں پہنچ جائیں حقیقت میں انڈیپینڈنٹ ریسرچرز کے لیے مواقع بہت ہیں آپ اپنا مائنڈ کلیئر کیجیے آپ کیا کام کرنا چاہتے ہیں جو کام ہے اس کو ملک سے سوسائٹی سے ریلیونٹ بنائیے تو انشاءاللہ انسٹیٹیوٹ آف پالیسی اسٹڈیز بھی اس میں دلچسپی لگے کہ آپ کو فیسلیٹیٹ کرے خود ہمارا یہ جو پروگرام ہوتا ہے یہ ایک پروگرام ملٹیپل اسٹیپس میں یہ پہلا اسٹیپ ہے جس پہ آج آپ شریک ہوئے ہیں اور آپ کے سامنے ایک اوور آل کانٹیکسٹ آیا ہے کہ اس پورے تناظر میں آپ کو سوچنا چاہیے لیکن اس کے بعد آپ میں سے جو لوگ دلچسپی رکھتے ہیں تو وہ مس شفق سرفراز سے رابطہ کر لیں گے انہوں نے میرے خیال ہے آپ سے جو لیا ہے ڈیٹا آپ کے رجسٹریشن کے بعد اس کی روشنی میں آپ کو ایک ای میل جنریٹ بھی ہو گئی ہوگی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں کیونکہ سیکنڈ اسٹیپ یہ ہوتا ہے کہ ہم آپ میں سے آج تو جیسے پہلے بھی ذکر ہوا اس میں آئی آر کے لوگ بھی ہیں لاء کے لوگ بھی ہیں پولیٹیکل سائنس کے بھی ہیں کسی کے کم کسی کے زیادہ تو وہ پھر ہم سبجیکٹ وائز کر رہے ہیں تو ہمارا جیسے نیکسٹ راؤنڈ جو ہوگا اگر فرض کیجیے انٹرنیشنل ریلیشنس کے لوگ چاہتے ہیں اور اس میں ہم یہ چاہیں گے کہ انٹرنیشنل ریلیشنس ہی کے ایک دو سینئر لوگوں کے ساتھ آپ کی ملاقات ہو اور آپ کے ذہن میں جو چیز کلبلا رہی ہے جو آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے اس کی ریلیونس ہے یا نہیں ہے ایسا تو نہیں اس پہ پہلے کام ہو چکا ہو میں نے جتنا سوچا ہے میں اس کو کیسے آگے بڑھوں تو آپ
ऑलमोस्ट वन ऑफ वन ऑन वन आप उसको डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि थोड़े लोग होंगे और पैनल में तीन चार लोग मौजूद होंगे, तो एक ये सेकेंड स्टेप होगा। उसके बाद थर्ड स्टेप ये है कि अगर आपने कोई ऐसा मौजू मुंतखब कर लिया है कि जो इंस्टीट्यूट ऑफ पॉलिसी स्टडीज की भी एक ओवरऑल एजेंडे में आता है, तो हम चाहेंगे और आप भी चाहेंगे अगर, तो हम एक पूरा वन ऑन वन आपको फैसिलिटेट करने का, आपको गाइड करने का इंतजाम बना देंगे। तो ये तो हमारा खुद जो ब्रेनस्टॉर्मिंग रिसर्च आइडियाज है, इस तरह थ्री स्टेप्स में होता है, जो आप जैसे दिलचस्पी लेगा इसके बताओ।